अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हस्ती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। रोशन मुस्कुराती और महकती सुबह और कौन सी थी, एक और थी ना, चहचहाती मुस्कुराती सुबह। और लेकिन मज़ेदार बात यह है कि एक दफ़ा फिर मतला अबर आलूद है और इस अबर आलूद मतले में खबरें आ रही है कि पाकिस्तान के शुमाली इलाकों में बारिशें और बर्फ़बारी, जबकि बलूचिस्तान में ख़ासतौर पर कल शाम से बारिशें हो रही हैं। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला इन बारिशों को हमारे लिए रहमत की बारिश ही साबित करे। और बहुत ज़्यादा ये जो सिलसिला है बारिशों का, इस हवाले से पेशगोई की गई थी कि 24 फरवरी के बाद से एक सिलसिला है जो बलूचिस्तान में दाखिल होगा और वो पूरे पाकिस्तान में बारिशों की वजह बनेगा। और अब जाते इस सर्दी में एक दफ़ा फिर सर्दी के लौटने की कुछ खबरें सुनाई दे रही हैं कि शायद सर्दी वापस आए। बिल्कुल जनाब, और ये उम्मीद भी है, बल्कि प्रेडिक्शन भी थी कि मार्च का जो स्टार्ट होगा उसमें बारिशों का एक नया स्पेल होगा, एक दोबारा से स्पेल होगा, जिससे जो है मौसम काफ़ी अच्छा हो जाएगा। रमज़ान का स्टार्ट काफ़ी खुशगवार होगा और हम उम्मीद करते हैं कि बड़ा अच्छा सा भरपूर सा स्पेल होगा और वैसा नहीं होगा जैसा हमें जनवरी में तवक्कुआत थी और बारिशें जो है लेकिन बहुत सारे किसान ये चाहते हैं कि ये बारिशें बस ऐसी हों कि फसलें तर हों। ज़्यादा बारिशें जो है वो शायद गंदम के लिए नुकसानदेह भी हो सकती है। ये हमारे जो काश्तकार भाई हैं उनके लिए हमारी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला इन बारिशों को रहमत की बारिश। बिल्कुल जनाब, रहमत की बारिश इंशाल्लाह होगी। और जहां हम मौसम के हवाले से बात करते हैं, वहां पे जो सियासी मौसम है वो भी ज़रा मॉडरेट होना शुरू हो गया है, क्योंकि बहुत गर्मा गर्मी हो गई थी इंतखाबात में और उसके बाद अब हुकूमत साजी का जो है सिलसिला स्टार्ट हो चुका है। पंजाब और सिंध में वज़ीर आला का इंतखाब आज होगा, 11 बजे इजलास है और उसमें इंतखाब होगा। और आपको ये भी बता दें कि पंजाब में PMLN और जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है उसके उम्मीदवार आमने सामने होंगे। बल्कि सिर्फ ये नहीं, आज सिंध में भी यही होना है और सिंध में भी वजीर आला का इंतखाब होना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM जो है उसके उम्मीदवार आज आमने सामने। बड़ा मज़ेदार मरहला था मानूर, इससे कबल जब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हुआ और दोनों ऐवानों में, अगर हम पंजाब की बात करें, सिंध की बात करें, तो वहाँ पर स्पीकर का इंतखाब हुआ, फिर डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हुआ। पंजाब असम्बली आप देख रहे हैं, यहाँ पर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मलिक अहमद खान स्पीकर कौमी असम्बली मुंतखब हुए हैं, स्पीकर सूबाई असम्बली मुंतखब हुए हैं, जबकि अब कायदे ईवान का इंतखाब आज होगा। कल कागजात नामजदगी जमा करवाए गए और मुस्लिम लीग नून की जानिब से मरीम नवाज़ पंजाब की पहली खातून वज़ीर आला नामज़द की गई हैं। और जिस तरह से अक्सरियत है, स्पीकर के लिए वोटिंग हुई और उसमें मुस्लिम लीग नून और उनकी इत्तेहादियों ने अक्सरियती वोट दिया अपने स्पीकर को। अब ऐसा ही मामला लग रहा है कि ये एक कार्रवाई होगी, तहम मुकाबला तो मौजूद है और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने अपना उम्मीदवार तब्दील किया है। मियां असलम इकबाल की जगह पर अब नए उम्मीदवार को उन्होंने ईवान में नामज़द किया है, जो कि कायदे ईवान या फिर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के लिए इलेक्शन लड़ेंगे। दोनों ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। स्पीकर ने कागजात नामजदगी दुरुस्त करार दिए हैं। आज सुबह 11 बजे इजलास होगा। जैसे हमारा प्रोग्राम ख़त्म होगा, इजलास का आगाज़ हो जाएगा और इस इजलास में वोटिंग होगी और इस वोटिंग के बाद कौन होगा पंजाब का वज़ीर आला, ये भी हम आपको बताएंगे। बिल्कुल जनाब, और ये तमाम चीज़ें आपको हम अपडेट करते रहेंगे, इन तमाम खबरों से अपडेट करते रहेंगे PTV न्यूज़ पर। और अब ज़रा रुख करते हैं अपनी ज़िंदगी का भी, क्योंकि इसमें भी जो है ना समटाइम्स मौसम बहुत अच्छा होता है, समटाइम्स जो है थोड़ी सी हम देखते हैं कि गरज चमक के साथ बारिश हो रही होती है, थोड़ी सी गर्मी होती है और फिर बाराने रहमत बरसती है। कुछ इलाकों के बारे में तो ये कहा जाता है कि वहाँ का मौसम इतना अनप्रेडिक्टेबल है कि आप एकदम से ऑफिस जाएं और ब्रेक में अगर आप बाहर देख रहे हो वहाँ पर मौसम तब्दील हुआ होता है। अगर बारिश हो रही तो बारिश रुक जाएगी, अगर बारिश रुकी हुई है, धूप निकली है, तो फिर हो सकता है बारिश होना शुरू हो जाए। तो अक्सर इस्लामाबाद, रावलपिंडी और खित्ता पठवार के मौसम के हवाले से ये कहा जाता था कि ऐसा मौसम है। लेकिन अब हालियाती तब्दीली की वजह से, मौसमी तब्दीली की वजह से यहाँ पर भी मौसम काफ़ी हद तक मुतासिर हुआ है। ताहम अभी भी प्रेडिक्ट करना इतना आसान ये वैसे रिजवान मौसम इंसानों जैसा नहीं होता, इंसान भी इसी तरह बदलते हैं ना, तभी तो जाता है कि मौसम की तरह इंसान बदलता है। हाँ, कहते हैं ना, यूं मौसम की अदा देखकर याद आया किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान जाना। लेकिन कुछ लोग नहीं बदलते, जो वादे करते हैं वो पूरे करते हैं और वो वादे दो दिलों को, दो खानदानों को नहीं मिलाते, बल्कि कभी कभी दो मुल्कों को भी मिला देते हैं। क्या बात है। और अब तो ग्लोबल विलेज है दुनिया और ग्लोबल विलेज में कहीं पर भी आप एक क्लिक के जरिए किसी भी मुल्क में पहुंच सकते हैं। वैसे तो सोच के जरिए इंसान कहीं भी पहुंच सकता है, लेकिन सोच को प्रैक्टिकल में ढालना और फिर उस प्रैक्टिकल को इस तरह से पेश करना कि सारी दुनिया उसकी तारीफ भी करे, उसको सराहे भी। बिल्कुल जनाब, और एक दूसरे को भी सराहते सराहते लोग हम सफर बन जाते हैं। मैं बात कर रही हूँ जी सरगोदा से ताल्लुक रखने वाले बिलाल
اور بنگلہ دیش سے تعلق رکھنے والی زارا کی، جنہوں نے جو ہے ایک دوسرے کی کیا کہہ سکتے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو، وی لاگنگ کے تھرو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑے، دو خاندانوں کو جوڑا، بلکہ دو ممالک. یہ بڑی ایک ڈفرینٹ چیز ہوتی ہے کیونکہ رضوان سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اب تو ہم شادی کرتے ہوئے بھی سوچ رہے ہیں اتنے دور کیسے جائیں گے بھائی، پیٹرول اتنا مہنگا ہے تو دوسرے شہر کیسے جائیں گے. تو اب جو ہے دو ممالک سے تعلق رکھنے والے دو مختلف لوگ آج ہمارے درمیان موجود ہیں جو کہ ولاگنگ کے ذریعے، اور ہم یہ کہیں گے کہ ہماری بہو بنگلہ دیش سے آئی. ہماری بہو. تو سب سے پہلے ہم ویلکم کرتے ہیں اپنی بہو کو، زارا کو اور بلال کو. آپ دونوں کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. کیسے ہیں بلال؟ ٹھیک ٹھاک. اللہ زارا آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہو. بلال سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو. زارا آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. اور یہ سب سے پہلے سوال ہے کہ اب تو سوشل میڈیا پر رابطہ کرنا اتنا مشکل نہیں ہے، لیکن سوشل میڈیا پر اتنا کچھ فیک ہے، اس میں سچے جذبوں کی تلاش کیسے ممکن بنائی آپ نے؟ سچائی اب شرما رہے ہیں آپ. بلال آپ اتنا شرما رہے ہیں کہ آپ کو دیکھ کے ہمیں بھی شرم آ رہی ہے. چلے زارا سے شروع کرتے ہیں. زارا، بنگلہ دیش سے تعلق ہے آپ کا؟ جی. بنگلہ دیش میں کس سٹی سے؟ ڈھاکہ. ڈھاکہ سے ہیں. تو بلال سے ملاقات کیسے ہوئی؟ ایکچولی میں سوشل میڈیا میں کام کرتی تھی بنگلہ دیش میں. ابھی کافی سارے ڈرامہ میں بھی میں نے کام کیا، تو یہ میری ڈرامہ بنگلہ دیکھتی تھی یوٹیوب پر. تو پھر یہ میری یوٹیوب مطلب فیس بک جو اکاؤنٹ ہے ڈھونڈ لیا، تو مجھے ریکویسٹ دیا. 6 مہینہ بعد میں نے ایکسیپٹ کیا اس کو. 1 مہینے بعد؟ 6 مہینے بعد. 6 مہینے بعد؟ او مائی گاڈ. جان کے یا کوئی اسٹریٹجی تھی یا ایسے دیکھے ہی نہیں فرینڈ؟ نہیں دیکھی نہیں، تھوڑی کام تھی اس لیے. تو پھر جس دن میں نے اس کو ایکسیپٹ کیا، بہت ساری پلیز تھی، پلیز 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 ایکسیپٹ می. تو پھر ایکسیپٹ کر لیا آپ؟ ہاں. تو پھر بلال کیا چیز تھی جو متاثر کی زارا کی؟ یہ ایسے ریکویسٹ بھیج؟ ویسے ہی شکل اچھی لگتی چہرے سے، اچھا، اور رائٹنگ بھی بنگالی مطلب جو کرتی تھی وہ اچھی لگتی تھی. میں نے میسج کر کے چھوڑ دیا پلیز کال می پلیز کال می. اس نے کیا نہیں. 6 ماہ بعد اچانک آن لائن تھی. پھر میں نے ویڈیو کال پر اس سے بات کی. اس نے تھوڑی سی بات کی، بولتی ہے میں ڈھاکہ سے کھلنا جا رہی ہوں. تو میں نے سوچا یہ میاں والی کیا کہ وہ چہرے سے ملتان پاکستانی لگتی تھی، تو اس لیے میں نے سوچا یہ پاکستانی ہے، جھوٹ بول رہی ہے. لیکن جب ڈھاکہ میں اپنے گاؤں میں گئی تو میں نے دیکھا ساری مطلب کلچر، میں کہا یہ ڈھاکہ کی ادھر کی ہے بنگلہ دیش کی. اچھا میں ذرا آپ سے بلال یہ جاننا چاہوں گی، اتنا کانفیڈنس کہ پہلی دفعہ آپ نے ویڈیو کال کر دی؟ جی. اتنے دن 6 ماہ انتظار کروایا، میسج کر دیے تھے. تو آپ نے کہا کہ میں چیک کروں آئی ڈی فیک تو نہیں ہے، میں ویڈیو کال کروں گی، کیونکہ اکثر اوقات لوگ جب ریکویسٹ بھیجتے ہیں وہ کہتے ہیں ویڈیو کال می پلیز. تو آپ نے بھی ایسے کیا ہو کے؟ اچھا بات چیت سٹارٹ ہوئی، دوستی ہوئی پہلے؟ کتنے عرصے دوستی رہی؟ 1 سال دوست تھی. اس کے بعد ہم ریلیشن شپ میں گیا. وہ ڈائریکٹلی مجھے بولا تم مجھ سے شادی کرو گی، پاکستان آؤ گی. تو پھر آپ نے کیا جواب دیا؟ اس نے انکار کر دیا تھا. بولتی ہے نہیں میں نہیں پاکستان آ سکتی، تم بنگلہ دیش آؤ گے. پھر کیا ہوا؟ پھر میں نے بولا میں دیش نہیں چھوڑ سکتی، تمہیں آنا پڑے گا. تو پھر وہ ویزا کی اپلائی بھی کیا ہے پاکستان میں بنگلہ دیش کا، تو ویزا ریجیکٹ ہو گیا تھا. ہاں جی 2 دفعہ ہے، دونوں دفعہ رزلٹ کر دیا. نہیں اچھا یہ سب ہوتا ہے. ایک امپورٹنٹ چیز، جب انکار کر دیا تو اس کے بعد پھر بات کیسے آگے بڑھائی؟ پھر تو انسان کا دل ٹوٹ جاتا ہے. تو کھی گانے سے یا کیا کیا؟ میں نے بولا تو میرا ایک دوست بن جا، اچھا دوست بن جا. جواب تو آپ نے دے دیا، آپ نہیں آ سکتے. میں ایسی بات کرتا رہا. پھر میں نے جب ادھر سے اس کو خود ویڈیو کال پر بتا دیا یہ دیکھو میں ایمبیسی میں ہوں، مجھے تو ویزا نہیں مل رہا. بولتی ہم دبئی چلے جاتے ہیں. اچھا تو دبئی جا کے شادی کر لیتے ہیں. اچھا انکار کرتے کرتے اچانک دبئی جانے کا پلان جی. اچھا ایسا وہ تھا نا کہ انکار بھی ہے لیکن نہیں، وہ کہتے ہیں بڑھتا ہے پیار ان کی نہیں سے. انکار بھی نہیں اور اقرار بھی نہیں تھا. اچھا ایسا ہو گیا. اچھا ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈز، یعنی کہ جو معاملات تھے وہ آگے بڑھ رہے تھے لیکن زبان سے انکار ہو رہا تھا. تو پھر مطلب یہ معاملات تو چلتے رہتے نا کہ آپ اگر آہستہ آہستہ سٹیپ بائی سٹیپ، لیکن داد دینی پڑے گی بلال کے ٹیمپرامنٹ کو کہ انکار سننے کے بعد بھی ایمبیسی پہنچے اور وہاں اور پھر گھر میں کیسے کس طرح شیئر کیا کہ دوسرے ملک کی لڑکی ہے؟ آپ نے بھی زارا اور بلال آپ نے بھی گھر میں کیسے بات کی؟ گھر میں اس کے پاپا کے ساتھ تو میں نے دوسرے تیسرے دن بعد بات کر لی تھی. اس نے بولا یہ میرا دوست ہے، تو ایسے ہی مطلب بتا دیا تھا اس نے. پھر وہ مجھ سے بات کرتا رہا، 1.5-2 سال اس نے بات کیا مجھ سے. اچھا تو ٹھیک ٹھاک تھے. میں نے بھی گھر میں گیا تھا، بتا دیا تھا، پکچر دکھائی اس کی. امی نے بول دیا، ابو نے بول دیا ٹھیک ہے. امی نہیں مان رہی تھی؟ امی نے بھی بول دیا. امی نے بھی بول دیا. جی. تو زارا کتنا یہ عرصہ لگا آپ کو کہ بلال واقعی ہی آپ کو پاکستان بھی لے کے آئے گا یا پھر آپ کے ساتھ بنگلہ دیش بھی جائے گا، اس چیز کو یقین کرنے میں؟ کیونکہ سوشل میڈیا پہ سب پہ تو یقین نہیں کیا جا سکتا
कैसे यकीन दिलाया बिलाल? नहीं, ये मुझे बहुत प्यार करती है और रोना भी करती, इसलिए यकीन आया कि इतनी रोती है मेरे लिए। अच्छा सारा ये बताएं, बीच में जब रिलेशनशिप होता है तो लड़ाइयाँ भी होती हैं, बातचीत भी खत्म हो जाती है, और लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में सबसे बड़ा मसला ये होता है कि गलतफहमियां बहुत ज्यादा होती हैं, तो आप लोगों के दरमियान भी हुई? बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा हो जाती थी, ये मुझे ब्लॉक कर देती थी, मैं फिर इंतज़ार करता था जब गुस्सा कम हो जाएगा, मैं किसी और नंबर से फ़ोन करके बोल देता था चलो अभी तो मान जाओ, फिर मान जाती थी। वाह जी वाह, ये तो लेकिन मैंने कभी नहीं इससे गुस्सा किया, यही करती, जितनी बार केस नहीं नंबर ब्लॉक करके सो जाती सुकून से। रीजन मैं क्या होती थी लड़ाई की? लड़ाई की रीज़न है वीज़ा की मसला में रीज़न होती थी ज़्यादा, मतलब उसको भी नहीं मिलता था, बांग्लादेश में मुझे भी नहीं मिला था। जब उसको नहीं मिला था फिर मैंने बोला चलो मैं अप्लाई करती हूँ, तुम्हें नहीं मिला, मैंने भी 2 बार अप्लाई किया, मुझे भी रिजेक्ट कर इसका 2 दफा खत्म अच्छा, नहीं उनको दिया था। पाकिस्तान नहीं आने दे रहे थे, आपको बांग्लादेश नहीं जाने दे? जाने नहीं दे रहे थे। फिर कौन सा रास्ता निकाला? फिर हमने सोचा था हम नेपाल जाएंगे, क्योंकि नेपाल में जो होता है ना ऑनरेबल वीज़ा होता है, तो दोनों ही जा सकते हैं, तो वहाँ पे जाके हम रह लेंगे, वो उधर ही वो कुछ कम करेगा, बस हो जाएगा। नहीं तो शादी कब हुई? कॉल पे निकाह हुआ? नहीं, जब 2 बार वीज़ा रिजेक्ट हो गया था फिर हमें कोई मशवरा दिया कि आप लोग ऑनलाइन निकाह करें, इसमें वीज़ा मिलता है, तो फिर ऑनलाइन निकाह कर लिया, फिर डॉक्यूमेंट सबमिट किया, वीज़ा मिल गया। वाह जबरदस्त। पहले आपको वीजा मिला है पाकिस्तान हाँ, आने का? हाँ मुझे जी, मिला। इसको मिला है। अभी आप नहीं गए बांग्लादेश? नहीं जी। कब जाएंगे बांग्लादेश? नेक्स्ट ईयर में भी। अच्छा Next year? ज़ारा, आप पाकिस्तान कब आई? और पाकिस्तान और बांग्लादेश ऑब्वियसली खाने मिलते जुलते हैं, जुबान भी समझ लेते हैं एक दूसरे की, फिर यहाँ पे भी एक प्रॉपर बंगाली कम्युनिटी भी है, पाकिस्तान की क्या चीज़ अट्रैक्ट की आपको? पाकिस्तान बांग्लादेश की कल्चर इतना फ़र्क नहीं है, सेम ही लगता है, बस खाने में मुझे थोड़ा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि यहाँ पे रोटी मैं चावल खाती हूँ। चावल तो बहुत और यहाँ पे पसंद की जाती है। ज़्यादातर spicy भी इसको ज़्यादा अच्छी है। चीज़ लगी है बिरयानी। तो चावल है ना भाई? बिरयानी अच्छी तो लगी। बिलाल बना के खिलाई आपने बिरयानी ज़ारा को? नहीं, ये मुझे खिलाती है बना के। अच्छा कितना अर्सा हो गया शादी को? शादी को हमने शादी किया था ऑनलाइन पे सितंबर 16, 2022। 2022 में। तो तकरीबन 1.5 साल हो गया है 1.5 शादी साल को। हो गया। अच्छा बिलाल, आपको क्या फ़र्क लगा थोड़ा सा, जो पाकिस्तानी लड़कियां हैं या फिर बांग्लादेशी लड़कियां हैं, या लड़ाई के वक्त वैसे ही लड़ती हैं या फिर कुछ मुख्तलिफ है? नहीं, सेम ही लड़ती हैं, कोई फर्क नहीं इनमें और पाकिस्तान में। Experience था लेकिन ये है जो बंगाली लड़के उसको मनाना इजी है, अच्छा। पाकिस्तानी थोड़ा मुश्किल हो जाता है, और नाराज होकर घर वापस चली जाती है, ये वापस तो नहीं ये जा ज़रा सकती। यहाँ से वापस जाना ज़रा मुश्किल है। तो अच्छा, इंटरनेट के ज़रिए अब जो पूरी दुनिया को एक पैगाम गया, ख़ासतौर पर बांग्लादेश में, कि पाकिस्तान में भी सच्चे लोग मौजूद हैं, प्यार करने वाले लोग मौजूद हैं, और उन्होंने पाकिस्तान में पैगाम दिया ज़ारा ने। कितना ये ज़रूरी है कि हम ये असल में जो हकीकत है हमारी वो दुनिया के सामने रखें कि सब लोग धोखेबाज नहीं हैं, सब लोग एक जैसे नहीं हैं, आप सच्चाई के साथ आगे बढ़ सकते हो, और रास्ता मुश्किलात तो आएंगी लेकिन इन द एंड कामयाबी भी और खुशी भी है। जी हाँ, ये तो बिल्कुल है। अल्लाह पर यकीन रखना चाहिए, इंसान को मिल जाता है इंसान एक न एक दिन। लेकिन बहुत से लोग होते हैं 2-3 माह बात करते हैं, 6 माह बात करके धोखा दे के बोल देते हैं चलो ठीक है तुम्हें वीज़ा नहीं मिल रहा, तुम ना आओ, मैं अपनी मेरे मोम नहीं मार रही। ज़्यादातर जो लड़के हैं ना ऐसे ही करते हैं, कई बार लड़कियां भी कर देती हैं, पे मेरी अम्मी नहीं मार रही, बाप नहीं मार रहा। हाँ, लेकिन वो नहीं इंसान मारेंगे को ना। थोड़ा सब्र करना चाहिए, हालात से लड़के मिल अच्छा जाते ज़ारा, हैं। एक चीज़ लड़कियों को बड़ा जो है इसमें मुहतात रहना पड़ता है कि अगर हमें ऑनलाइन कोई अप्रोच कर रहा है तो सबसे पहले तो हमें लगता है कि फेक भी होगा। अक्सर औकात लोग टाइम पास के लिए भी ऐसी बातें कर रहे होते हैं, और अमूमन लड़कियां इस चीज़ को सीरियस नहीं लेती हैं। आपको जो भी प्रपोज कर रहा हो और सोशल मीडिया पे कर रहा हो तो कभी भी नहीं लेती हैं। फिर निकाह हो जाना और वीज़ा की रिजेक्शन भी हो रही है, एक लंबा प्रोसेस होता है, उसमें भी इंसान के थोड़े से इधर भी लोग कहते हैं तुमने दूसरे मुल्क क्यों जाना है, अपने ही घर के पास अपने पेरेंट्स के पास ही कहीं शादी करो। तो ये वाली चीज़ें भी क्या डिस्टर्बिंग थी? ऐसे नहीं लगा कि बहुत बड़ा रिस्क ले रही हूँ लाइफ में? एक्चुअली मेरा फ्रेंड सर्कल, अदर्स पॉइंट, 1% लोग भी मुझे नहीं बोला तुम जाओ, सिर्फ मेरी अपनी डिसीजन थी, फैमिली का भी नहीं थी। तो मैंने आया, अभी तो खुश है, सब लोग भी खुश। तो चलो, साथ हमारी- में जो हमारी है दुआ है अल्लाह ताला आपको ऐसी खुशी रखे। इंशाल्लाह साथ में जॉब भी आप भी करती रही। फिर जो एक्टिंग की फील्ड है वो भी इतनी डिमांडिंग होती है कि समटाइम्स आप रिप्लाई नहीं कर सकते, समटाइम्स आप टाइम नहीं दे सकते, फिर आपका अपना फ्रेंड सर्कल है जो दूर बैठा बंदा है, उसको लगता है कि बस आपने उसी को टाइम देना है। ये कितना चैलेंजिंग ये है दोनों के लिए? बहुत ही ज़्यादा था ये, इससे तो ज़्यादा लड़ाई होती थी, इसलिए नंबर ये ब्लॉक कर देती थी। मैं इसको बोलता था अभी फ़ोन उठा, ये बोलती थी अभी मैं शूटिंग पर आई हूँ, मैं अभी नहीं उठा सकती थी। मैं बोलता हूँ नहीं एक दफ़ा मुझे अभी दिखाओ, वीडियो कॉल अभी उठाओ। अच्छा, तो ज़्यादातर यही मसला हो जब रहा आप था। पहली दफ़ा पाकिस्तान आई तो बिलाल के लिए क्या लेके आई थी?
میں نے اس کی ساری فیملی کے لیے ڈریس لے کر آیا تھا. ड्रेस और वो स्पेशल बंगाली ड्रेस था या फिर इनकी पसंद का ड्रेस था? बंगाली ड्रेस ही था, लेकिन इनका पसंद की भी थी, सलवार कमीज थी, कि मैंने इनके लिए भी सलवार कमीज लिए. इनके लिए तकरीबन 12 से 16 ड्रेस मैंने लेकर आया था. वाह, तो बिलाल आपने क्या तैयारी की हुई थी ज़ारा के लिए? ये मैंने तो मैं कुछ नहीं, बस- क्योंकि मुझे मैं इतना राजी था, अम्मी अब्बू राजी थे, अम्मी बस। अब्बू मैंने राजी से थे. वीडियो कॉल की थी है ना? अच्छा बिलाल क्या करते हैं आप बाय प्रोफेशन? बेकरी का काम करता हूँ. अच्छा तो उसमें भी वो भी बड़ा डिमांडिंग काम है, उसमें भी इंसान बिजी रहता है. जी. तो बेसिकली जब आपने अप्रोच किया तो इस सोच के साथ किया था ज़ारा को कि हाँ मैंने इसी से शादी करनी जी है, एक्टिंग इससे देख शादी के? पहले दिन से ही बोल दिया था मैं शादी करूंगा तो इससे करूंगा. लेकिन ये बड़ा खतरनाक नहीं होता आप किसी की एक्टिंग देखें और आपको लगे कि हाँ, सारी क्योंकि जिंदगी sometimes एक्टिंग ही चलती कैमरे रहेगी. पे कुछ और होता है, हकीकत में कुछ और होता है. नहीं, इसलिए तो फिर मैंने सोचा इससे एक दफ़ा बात करूंगा, इसको समझूंगा, साल 1.5 साल टाइम दूंगा, दोस्त बनाऊंगा, उसके बाद जब इसको समझ आऊंगा तो शादी कर लूंगा. वेरी गुड, वेरी गुड. तो ज़ारा आपकी वैसे बांग्लादेश की जो सबसे एक तो मशहूर डिश होती है वो कौन सी है, और जो आपकी पसंदीदा डिश है वो कौन सी है? दरअसल बांग्लादेश में भी सेम ही है, बिरयानी फेमस है सबसे ज़्यादा, ठीक है. जो और फिश फ्राई. तो आपने यहाँ की बिरयानी खाई है, वो थोड़ा डिफरेंट है वहाँ की बिरयानी से? डिफरेंस क्या डिफरेंस है? डिफरेंस है, वो एक टेस्ट है, दूसरी टेस्ट है, सेम नहीं है. अच्छा क्या ज़ारा बांग्लादेश में ज़्यादातर खानों में कोकोनट का इस्तेमाल या फिश का इस्तेमाल होता है? क्योंकि हम देखते हैं कि ख़वातीन जो होती हैं बांग्लादेश की उनके बाल बहुत खूबसूरत होते हैं, कहा जाता है कोकोनट बहुत खाती है, क्या इसमें सच्चाई है? हाँ, कोकोनट बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, सालन में भी डालते हैं हमेशा. और मेरी बात कहूँ तो मैं चलता है रोज़ाना ही मछली के अलावा मैं खा नहीं सकती. मछली खाती हो आप? हाँ, रोज़ाना और कैसे, क्या सालन बनाती हो? फ्राई? सालन. अरे वाह क्या बात. सालन कोई भी हो जाए लेकिन माछ साथ होना जरूरी है, और चावल बॉयल किए हुए. तो वो आपका भी टेस्ट थोड़ा चेंज हो रहा है बिलाल? ये वही बात है नहीं, ना, मैं ज़्यादातर रोटी खाता हूँ, बहुत कम चावल खाता हूँ. जैसे हम चावल जितने मर्जी खा लें, लेकिन कुछ दोस्त होते हैं उनका ये ख्याल होता है कि जब तक वो रोटी नहीं खाएंगे तब तक उनका खाना मुकम्मल नहीं पेट ही होगा. नहीं भरता. हाँ बिल्कुल ऐसे ही ज़ारा का भी जब तक मछली नहीं होगी, चावल नहीं होगी, तब तक खाना मुकम्मल नहीं होगा. तो ज़ारा और बिलाल, चूँकि अब पूरी दुनिया में, जैसे मानूर ने बात की थी ना कि ये भी होता है कि आपको खुदा न खासा कोई धोखा भी दे दे. अब सबसे बड़ा टेंशन ये होती है कि लोग आपसे बात करके, आपसे दोस्ती करके कुछ ख़तरनाक जो खेल है वो खेलते हैं, ब्लैकमेलिंग की तरफ आ जाते हैं. ये भी एक बहुत बड़ा डर है. तो क्या पैगाम देंगे नौजवानों को कि सोशल मीडिया की तरफ तो आए, लेकिन कौन कौन सी ऐसी एहतियात है जो आपने कर रही है? जैसे ज़ारा ने एहतियात की कि 6 महीने तक तो उन्होंने देखा ही नहीं आपका पैगाम. सबसे पहले तो यही है पे किसी को भी इतनी जल्दी किसी पर यकीन नहीं करना चाहिए, और दस्ती वीडियो कॉल पर इतनी ज़्यादातर बात नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर वीडियो कॉल ही ब्लैकमेल वरना की फौरन जगह. शादी हो जाती है. नहीं, ब्लैकमेल भी उससे ज़्यादा ही करते हैं. हाँ, जब ऐसे वीडियो ही। कॉल कर लेते हैं उसका चेहरा होता है कभी कुछ, मतलब उसकी ज़्यादा ब्लैकमेल वही वजह बनती है, और कोई इतनी बड़ी इशू नहीं होता. अच्छा ज़ारा आपसे मैं जानना चाहूंगी, बीइंग अ गर्ल किन किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, खास तौर पे अगर आप सोशल मीडिया पे किसी के साथ इन टच हैं, सिर्फ दोस्ती है, ज़रूरी नहीं है कि आप शादी करना चाहते हैं, रूटीन में कलीग्स होते हैं, किन किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए? क्योंकि आप भी हमारी वाली फील्ड से ही रिलेटेड रही, मीडिया से आप रही, फिर आपको पता है कि इसमें बहुत बड़ा हमारा फ्रेंड सर्कल होता है, नेटवर्किंग बहुत ज़्यादा होती है. तो क्या चीज़ होती है कि इतनी नेटवर्किंग, जब आप दिन में कोई 20 लोगों से मिल रहे हैं, रोज़ नए 20 नए लोगों से मिल रहे हैं, और उसमें एक ऐसा बंदा चुनना जो कि आपको लगे कि हाँ ये सिंसियर है मेरे साथ? एक्चुअली आजकल जो ज़्यादातर लोग हैं वो फॉल्ट होता है, लड़की को वीडियो लेकर, जैसे बिलाल ने बोला, वो इस्तेमाल करके ब्लैकमेल करते. तो इंसान को ऐसे करना नहीं चाहिए, पहले ही वीडियो कॉल में बात नहीं करना चाहिए. तो बस पहले यकीन करो, ऑडियो में बात करो, अच्छी लगे तो फिर डायरेक्ट शादी ही करो. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. बहुत शुक्रिया बिलाल और ज़ारा, आप दोनों का. और अब तो ज़ारा बिलाल हो गई हैं आप तो. हम ऐसे ऑनलाइन भी कंटेंट बनाते हैं, हमारी यूट्यूब भी है, हम बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स है, टिकटॉक में भी 6 मिलियन अभी लाइक चल रही है. तो हमारे यूट्यूब के नाम भी है खान झट परदेशी पर. तो बहुत सारी रिस्पांस मिलता है पाकिस्तान में, हम रेगुलर डेली रूटीन शेयर करते हैं, बहुत ही अच्छा और लगता है. इंशाल्लाह आपको पाकिस्तान में मजीद प्यार भी मिलेगा. अल्लाह ताला आपकी जोड़ी सलामत रखे, इसी तरह हमारी खुश दुआएं रहे. आपके साथ, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, जीते रहो बच्चा. आमीन. और अब रुक करते हैं एक ब्रेक का, उसके बाद वापस आएंगे. शायरी, गुफ्तगू और मौसीकी का मिलन, सुखनवर. और क्या हुआ, गर नहीं बादल ये बरसने वाला.
یہ بھی کچھ کم تو نہیں، دھوپ میں سایہ ہوا ہے. تو جو کہتا ہے تیرے جیسے کئی ہم اس کو لپٹنے کی اجازت نہیں دیتے، کوشش تو بہت کرتی ہے تنہائی ہماری. کو تیرا تپاک مگر یاد آ گیا. مجال کس کی کہ جنبش کرے رضا کے بغیر، جو رقص میں ہے اجازت کے ساتھ رقص میں ہے. حروف کے رنگ کیا ہے، معانی کی خوشبو کیسی ہوتی ہے، یہ جاننے کے لیے ملیے ہم سے. پیدا کرنے سے بہتر تھا میں کو 3.5 مرلے کا پلاٹ خرید لیتا. اگر آپ 50 سال بھی وہ پلاٹ رکھنی تھی نا تو آج بھی اس نے 3.5 مرلے کا ہی رہنا تھا. سارے مار دیا گا نہیں لگا ہوا ہے. اب نہ افسانہ اپنی ہے کہانی، سب کو ہے سنانی اپنی زبانی. ایک ہے اداکار دوجا بیکار، ڈی جے پہ تو ہے ویسے بھی چلتی پھرتی فلم ہی لگتا ہے. یہاں ملیں گے سب رنگ ہمارے، ایسے نہ دور جائیے. مل گیا میں بھی جانا ہے، اندر تشریف لائیے. ان کی ساری توانائی ختم ہو جائے گی اور سارا شہر میرے قرضے میں ڈوب جائے گا. اگر توانائی اسی طرح ضائع کی گئی تو پورا شہر برباد ہو جائے گا. انفارمیشن ڈرائیو. مجھے طرح طرح کی جگہوں کے کھانے بنانے کا شوق ہے. بہت مزے کی خوشبو آ رہی ہے. ہانڈی کے ساتھ آپ تل والے کلچے وغیرہ یوز کریں تو وہ زیادہ اچھے لگتے ہیں. ویری نائس. پی ٹی وی اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے آپ کے لیے ایک بار پھر سے لے کر آ رہا ہے آپ ہی کا پسندیدہ شو. بنا رہے ہیں لاہوری توا چکن. ہم سب کچھ اچھا اچھا آپ کو بنانا سکھاتے ہیں تاکہ آپ کا دن بہت اچھا گزرے. تو اس کو 15 منٹس لگیں گے تیار ہونے میں. فرسٹ بوائل آ جائے گا تو ہم اس کو سلو فلیم پہ لڈ لگا کر رکھ دیں گے. روایتوں کی لذت سیزن 2 صرف اور صرف پی ٹی وی ہوم پر. جی جناب، صبح پاکستان میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہم اکثر اوقات صبح پاکستان میں آپ کے ساتھ ایسے لوگوں کی ملاقات کراتے ہیں جنہوں نے لائف میں کچھ ڈیفرنٹ کیا. کچھ ایسے اسٹوڈنٹس جو بہت ڈیفرنٹ ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، کچھ ایسے اسٹوڈنٹس، کچھ ایسے بچے جو سپورٹس میں بہت آگے ہیں، کچھ ایسے بچے جو کوئی نئی نئی ایجادات کر رہے ہیں، بڑے ہوں بچے ہوں. لیکن اس کے پیچھے ایک ریزن ہوتی ہے. جب ہم بچپن میں اسکول میں داخلہ لیتے ہیں تو ہمارے پیرنٹس بھی اس چیز پہ بڑے فوکسڈ رہتے ہیں کہ ہمیں ایسے اسکول میں داخلہ کروایا جائے جو کہ ہمیں گروم بھی کرے، ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز بھی ہمیں ساتھ اس میں انکلوڈ کرے. لیکن کچھ بچے ایسے ہیں جو کہ تعلیم کے زیور سے ہی آراستہ نہیں ہو سکتے، وہ افورڈ نہیں کر سکتے. بالکل، اور بہت سارے بچے ہیں اور پاکستان کے حوالے سے تو مختلف رپورٹس بھی ہیں اور اس بات کو تسلیم بھی کیا جاتا ہے کہ ہمارے ہاں پرائمری اسکول کے لیول پر بہت سارے بچے ایسے ہیں جو کہ اسکول سے باہر ہیں، تعلیم سے محروم ہیں اس کی.
بہت بڑی ایک وجہ جسے یہ کہا جاتا ہے کہ شاید ایسے وسائل نہ ہونا ان والدین کے پاس کہ وہ اپنے بچوں کو بنیادی تعلیم دلوا سکے، یا پھر کچھ ایسی سوچ کہ والدین سطح غربت سے اس قدر نیچے ہیں کہ ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ بچوں کو کام پہ لگائیں اور ان بچوں کے کام کی وجہ سے 100 200 یا 300 روپے روزانہ کی بنیاد پر ان کی آمدن ہوتی رہے، تو ان کے کمانے والے ہاتھ زیادہ ہو جائے۔ لیکن ایسے لوگ اپنی دہاڑی تو گزار لیتے ہیں لیکن مستقبل خراب کرتے ہیں، نہ صرف اپنا اور بچوں کا بھی۔ لیکن ان بچوں کے حوالے سے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ریسنٹلی بڑے کام ہوئے ہیں، اسٹریٹ فٹ بال کی بات کریں، اسٹریٹ چلڈرن فٹ بال کی بات کریں، یا پھر ان کی مختلف گیمز کی بات کریں، یا پھر ان کی تعلیم کی بات بھی کریں، تو جب بھی موقع ملا ہے، اتنے اسٹریٹ سمارٹ چلڈرن ہوتے ہیں یہ کہ جب بھی انہیں موقع ملتا ہے تو یہ آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دیتے ہیں۔ بات ہوتی ہے موقع ملنے کی۔ بالکل جناب، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو ایسے بچوں کو موقع دیتے ہیں، اور ایسے لوگ جو ہے کسی بھی ملک کا، کسی بھی جو قوم ہوتی ہے اس کی ترقی کے پیچھے ایک ریزن ہوتے ہیں، اس کا پلر ہوتے ہیں۔ پڑھو پاکستان پڑھو، اس سلوگن کے تحت بچوں کو تعلیم دی جا رہی ہے، اور اس کے پیچھے جو ماسٹر مائنڈ ہے، جو فاؤنڈر ہیں، وہ ہیں مطلوب بخاری صاحب، اور ان کا جو بیسیکلی سیٹ اپ ہے، جو ان کی آرگنائزیشن ہے، اس نے صرف تعلیم نہیں بچوں کو دی بلکہ ان کو انگریزی شاعری بھی سکھائی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہوتا یہ ہے کیونکہ وہ خود بڑے اچھے سے انگریزی شاعری کرتے ہیں، تو بچے بھی جو ہے نا اس چیز کو فالو کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو صرف پڑھایا نہیں جاتا، ان کی صحت پر بھی بہت زیادہ توجہ دی جاتی ہے۔ مہینے میں ایک بار ان کا جو ہے وہ مفت معائنہ بھی کیا جاتا ہے۔ تو مطلوب بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، پڑھو پاکستان پڑھو کے بانی۔ اور مطلوب بخاری صاحب السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیا حال چال ہے آپ؟ الحمدللہ، آپ کیسے؟ خیریت سے؟ تھینک یو ویری مچ۔ پہلے تو میں سمجھا تھا کہ شاید پوئٹری پہ آپ میرا کریں گے پروگرام، لیکن لاسٹ نائٹ مجھے بتایا گیا کہ نہیں، پوئٹری پہ بعد میں ہوگا، ابھی یہ پون شاہ اسکول سسٹم کا آئیڈیا جو آپ نے لیا ہے اور جس پہ یہ کام کر رہے ہیں، تو میں نے کہا جی ویلکم، بالکل پیشنیٹ اباؤٹ پوئٹری اینڈ پیشنیٹ اباؤٹ آپ کا جو کریئر کی ڈائیورسٹی اور اتنی خدمات ہے، چاہے وہ ادبی ہو، بیٹا میرے لیے تو دونوں برابر ہیں، پوئٹری بھی بڑی کلوز ٹو مائی ہارٹ ہے، اور اسی طرح ہی جو ہے ایجوکیشن ہے۔ لیکن وہ پوئٹری میں تو آپ کو اتنی ذرا ایفرٹ نہیں کرنی پڑتی نا، اتنا وہ تو خدا کی دین ہے، اور آپ ہاں یہ چیز ہے، لکھ دیا، یہ چیز ہے، اس پہ کافی ایفرٹس کرنی پڑتی ہے۔ لیکن بچوں کو اور ان بچوں کو جن کے پاس وسائل نہیں، بہت مشکل کام ہے، کیا بہت مشکل کام ہے۔ ایسا فیل ہوا کہ ان بچوں کو بھی تعلیم ملنی چاہیے، یہ ان کا بنیادی حق ہے؟ بیٹا پہلی چیز، آئی ایم اے ٹیچر، ٹھیک ہے نا، تو ٹیچر کی حیثیت سے میں آپ کو بتاؤں کہ اگر ایک سوسائٹی اگر وہ کہتی ہے کہ جو پراسپر کر رہی ہے، امن ہے اس میں، اور وہ ایوالو کر رہی ہے، تو اس کے پیچھے نہ ڈاکٹر ہے نہ انجینئر ہے بلکہ ٹیچر کا رول ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر ٹیچر صحیح کام کر رہا ہے نا، تو وہ سوسائٹی بالکل ایک بہترین سوسائٹی ہوگی۔ بالکل دے دیں ہمیں۔ تو میں جوک بھی آپ کو سناؤں کہ ایک بندے سے میں نے ریکویسٹ کی کہ بچے کو پڑھانے کے لیے بھیج دو، تو مجھے کہتا ہے ہاں مجھے پتہ ہے نا، آپ کو 12 ملکوں سے پیسہ ملتا ہے اس کا، مطلب آپ کو وہ مینٹلٹی، مائنڈ سیٹ، اور وہ اس چیز سے بھی کرنا پڑتا ہے۔ میں نے کہا یار ہاں ملتا ہے، آپ مہربانی کریں بچہ۔ اس کا کچھ آپ نے کیا ہے؟ جو بچوں کے پیرنٹس اعتراض کرتے تھے کہ یہ 200 یا 300 دہاڑی کا لے کے آتا ہے، تو یہ اب اگر پڑھے گا تو پیسے کہاں سے آئیں گے؟ نہیں، اس کا دیکھیں میرے ذہن میں ایک آئیڈیا ہے، لیکن وہ ڈریم ہے ابھی، صحیح، اور اس کا آگے کیا ہوگا میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اگر ہوا تو میرا خیال یہ ہے کہ میں ان بچوں کو 8 تک ایجوکیشن دلاؤں، پھر ان کو اکنامک مین بناؤں، ٹھیک ہے، یعنی ان کا نا کوئی نہیں شارٹ کورسز، ان کے ٹیکنیکل شارٹ کورسز ہونے چاہیے۔ آپ حیران ہوں گے کہ دنیا میں 70% جو ہے نا وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے، اور ہمارے ہاں 4 to 6% ہے، بالکل نہ ہونے کے برابر، اور یہ ضرورت بھی ہے، باہر بھی جو بیٹا مین پاور ریکوائرڈ ہے وہ اسکلڈ بیسڈ۔ اگر دیکھیں نا، آپ کسی کو پلمبر بنا دیتے ہیں، آپ کسی کو الیکٹریشین بنا دیتے ہیں، آپ کسی کو کوئی اور سکل سکھا دیتے ہیں، وہ زندگی میں کبھی بھوکا نہیں رہے گا۔ لیکن صرف ایجوکیشن جو ہے نا، وہ ایجوکیشن ایم اے بھی کر لیں، بی اے بھی کر لیں، کوئی اس کا فرق نہیں پڑتا۔ تو میرا ذہن یہ ہے کہ میں ان کو 8 تک کراؤں گا، اور اس کے بعد ایک شارٹ کورسز ان کے لیے، کوئی پلمبر بن جائے، کوئی الیکٹریشین بن جائے، ہم وہ بھی کوشش کریں گے کہ کوئی تھوڑا سا سپورٹ کرتے رہیں بچوں کو۔ لیکن ہنر سکھانا بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ وہ ذریعہ معاش اپنے لیے، تاکہ نا ایک یوزفل سٹیزن بنے اپنے ملک کے نا۔ مطلوب بخاری صاحب کتنے بچے جو ہیں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں؟ سر بیٹا اس وقت ہمارے پاس 52 بچے ہیں، جن میں سے 30% کے قریب جو ہیں نا وہ ہیں ان پرویلیجڈ ہیں اور نیڈی بچے ہیں، جن کو ہم کتابیں کاپیاں بھی دے رہے ہیں،
اور یونیفارم بھی دے رہے ہیں. باقی کچھ بچے ایسے ہیں جو کہ اپنی فیس کتابیں کاپیاں خود دیتے ہیں. بالکل صحیح. تو اس طرح کر کے نا ایک ہے ہمارا. تو بخاری صاحب اب بچے جو اسکول آتے ہیں ان میں خاص طور پر جو انڈر پریویلیجڈ ہیں ان کے لیے پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ان کی نیوٹریشن صحت ایک دفعہ معائنہ ہو گیا ان کا لیکن روز کا خوراک اور جو خاص طور پر دوسرے بچوں کو دیکھ کر ان کے دل میں خیال آتا ہے کہ جیسے میں آپ کو ایک چھوٹا سا انسیڈنٹ بتاؤں. یقین جانیں کہ میں تو ابھی اس فیلڈ سے ابھی ساری زندگی ہماری ایئر فورس میں گزری جس سے بالکل ہی ہم ان ٹچ رہے ہیں. ابھی میں ان لوگوں کے ساتھ میرا تعلق ہے. میں ایک بچہ ہے جو اس نے کہا کہ میرے پیٹ میں درد ہے بہت زیادہ نا. تو وہ میں نے اس کے باپ کو بلایا اور اس سے کہا کہ یار اس کا کیا مسئلہ کیا ہے. تو اس نے کہا جی کہ اس نے ناشتہ نہیں کیا. تو میں نے کہا کیوں ناشتہ نہیں. کہتے جی روٹی کوئی نہیں تھی صبح گھر پہ نا. تو اس طرح ہی آ گیا. پھر ہم نے اس کے فادر کو اپنے اسکول میں ہی چوکیدار رکھ لیا. اور بچے کو ہم دیکھیں ہم اس کی سیلف ریسپیکٹ کو نا اور سیلف اسٹیم کو اس پہ کمپرومائز نہیں کرتے. یہ ان لوڈ چلڈرن ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھو جی یہ 5 روپے لے لو اور 5 روپے اس نے دیے اور 20 روپے کی چیز اس کو بسکٹ دے دیے اس کو اور کوئی چیز دے دی تاکہ اس کو یہ احساس نہ ہو یار کہ میں مفت کا کھا رہا ہوں. یہ مفت کا مل رہا ہے. اور وہ باقاعدہ لائن میں کھڑا ہوتا ہے 5 روپے دے دیے اس کو کہ بیٹا آپ بھی لیں. اور جو 5 روپے کی چیز لینے جاتا ہے تو اس کو 20 روپے کے وہ بسکٹ پیکٹ پکڑا دیا کوئی اور چیز دے دی. تو یہ مسز میری چیزیں لے کے آتی ہے راجہ بازار سے خود اکٹھی لے کے آتی ہے. تو ہم اس طرح کی جو چیز ہے نا وہ بچوں کو بہت زبردست کام کریں مطلب بخاری صاحب. اور یہ تو خاص طور پر فیل کرنا ہے کسی کو اور اس کی زندگی کی کمی کو ختم کرنے کے لیے ایفرٹ کرنا یہ بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو اس کا اجر بھی دے گا. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ اور اس چیز سے بہت زیادہ لوگ موٹیویٹ بھی ہوں گے اور وہ بھی شروع کریں گے. بالکل. اور بہت شکریہ مطلوب بخاری صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. جس طرح بات ابھی یہ کی گئی ہے کہ کسی کی سیلف رسپیکٹ سیلف اسٹیم ہرٹ نہ ہو تو یہ چیزیں ہمارے بڑوں نے ہمیں سکھائی بھی ہیں اور ہم ان کو دیکھتے ہوئے ہم بھی بہت موٹیویٹ ہوتے ہیں. اور مجھے امید ہے کہ جو ہمارے ویورز ہیں وہ بھی بہت زیادہ موٹیویٹ ہو رہے ہوں گے. جہاں ہم موٹیویشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو زندگی کے نشیب و فراز سے کیسے نکلنا ہے خاص طور پہ جن لوگوں کو پڑھنے کا شوق ہے کتابیں پڑھتے ہیں. شہاب نامہ انہوں نے پڑھا ہوگا. قدرت اللہ شہاب صاحب بیوروکریٹ ادیب کیا زبردست لکھتے تھے. آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں قدرت اللہ شہاب صاحب کے بارے میں. جب میں نے تھوڑا سا ان کے بارے میں پڑھا تو ان کی ایک ایفرٹ انہوں نے 3 سربراہ حکومت پاکستان جن کے وہ پرنسپل سیکرٹری رہے لیکن اس کے ساتھ انہوں نے عرب ممالک میں جو وقت گزارا اس میں انہوں نے بہت زیادہ ایفرٹ کی. اور خاص طور پر جو وہاں پر متنازع علاقے ہیں وہاں پر باقاعدہ طور پر یونیسکو کا ایک نصاب جسے یونیسکو نے منظور کیا وہ رائج کیا گیا اور بچوں کی تعلیم کے حوالے سے ان کا بہت بڑا ایفرٹ ہے اور اس ایفرٹ کو تسلیم بھی کیا جاتا ہے. تو قدرت اللہ شہاب آج ہم میں موجود نہیں ہے لیکن اگر وہ ہوتے تو آج ان کی 107ویں سالگرہ ہے. بالکل جناب. اور ویسے بھی جس طرح رضوان نے بتایا کہ جہاں جہاں ان کی پوسٹنگ ہوتی تھی انہوں نے اس حوالے سے شہاب نامہ میں بڑی زبردست دلچسپ واقعات بھی لکھے ہیں. آج ان کی 107ویں سالگرہ ہے. اس حوالے سے ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے آئیے دیکھتے ہیں. پاکستان کے نامور اردو ادیب اور سفارتکار قدرت اللہ شہاب 26 فروری 1917 کو گلگت میں پیدا ہوئے. قدرت اللہ شہاب کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ 3 سربراہان مملکت کے پرنسپل سیکرٹری رہ چکے ہیں. انہوں نے مقبوضہ عرب علاقوں میں اسرائیل کی شرانگیزیوں کا جائزہ لینے کے لیے ان علاقوں کا دورہ کیا اور اسرائیل کی زیادتیوں کا پردہ چاک کیا. ان کی اس خدمت کی بدولت مقبوضہ عرب علاقوں میں یونیسکو کا منظور شدہ نصاب رائج ہو گیا جو ان کی فلسطینی مسلمانوں کے لیے ایک عظیم خدمت تھی. قدرت اللہ شہاب بہترین نثر نگار اور ادیب بھی تھے. ان کی تصانیف میں یا خدا، نفسانے، ماجی اور ان کی خود نوشتہ سوانح حیات شہاب نامہ قابل ذکر ہیں. قدرت اللہ شہاب کا انتقال 24 جولائی 1986 کو اسلام آباد میں ہوا. وہ اسلام آباد ہی کے قبرستان میں آسودہ خاک ہیں. جی جناب قدرت اللہ شہاب صاحب کے حوالے سے آپ یہ رپورٹ دیکھ رہے تھے اور اب وقت ہوا ہے نیوز بریک کا. نیوز بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کچھ مزید انٹرسٹنگ چیزیں اور خاص طور پر ہماری زندگی سے ریلیٹڈ اس حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर खुशामदीद। अगर कल रात के हवाले से बात करें तो रहमतों और बरकतों की रात शब बारात 15 शबान, कल बहुत अच्छे से नवाफिल का इबादत का एहतमाम किया गया। और हम अगर बात करें उस रब्बे बारी ताला की, तो वो हमें नवाजने के बहाने तलाश करता है और उसने इतनी ज़रा ऑप्शंस रखे हैं हमारे पास। हम शब मेराज की बात करें, हम शब बारात की बात करें, रमज़ान अल मुबारक की बात करें, तो इस्लामी कैलेंडर में ऐसे बहुत सारे मौक़े हैं जहाँ पर वो हमें दावत देता है कि आएँ, तौबा इस्तग़फ़ार करें, उससे मांगें। और शब बारात को तो ये भी कहा जाता है कि ये तकदीर बदलने की रात है और दुआ है, वाहिद दुआ है, ऐसी चीज़ है जिसमें अल्लाह ताला ने ये ताकत रखी है कि वो तकदीर बदल सकती है। तो शब बारात के हवाले से रिपोर्ट है, आइए देखते हैं। शब बारात या शाबान की 15वीं रात इस्लामी कैलेंडर की बाबरकत रातों में से एक है। दुनिया भर के मुसलमान इस रात को अकीदत व एहतराम से मनाते हैं। ये नमाज, दुआ, नवाफिल और इस्तग़फ़ार के लिए एक अहम रात है और मुसलमानों के लिए इसकी बेपनाह फजीलत है। लफ्ज़ शब फारसी जुबान का है जिसके मानी है रात, और बारात अरबी का लफ्ज़ है जिसके मानी है आज़ादी, निजात, खुलासी। इस रात को शब बारात इसलिए कहा जाता है क्योंकि अल्लाह ताला इस रात में लोगों को जहन्नुम से निजात देता है। इस शब को इब्तदाए इस्लाम से इबादत के साथ मनाया जा रहा है। शब बारात हमें मुहासबाए नफ्स, तौबा और तजदीद अहद की तरफ दावत देती है कि हम तौबा के जरिए अपनी दुनिया और आखिरत के लिए फलाह व कामरानी का सामान तैयार करें। जी जनाब, शब बारात के हवाले से आप एक पैकेज देख रहे थे। अब ज़रा बात करते हैं सेहत के हवाले से। जब हम बड़े होते हैं, हमारी तबीयत ख़राब होती है, हमारी बॉडी के बाद अब ज़रा जिस्मानी सेहत की बात। बिल्कुल जनाब, रिजवान ने ना वो कहते हैं ना दरिया को कूजे में बंद कर दिया है। सो बेसिकली बड़े होके रिजवान ऐसे ही होते हैं ना कि हमें पता चल जाता है तबीयत ख़राब है, हम डॉक्टर के पास चले जाते हैं। लेकिन बच्चे, उनकी बीमारी को नोटिस कर लेना बहुत बड़ी बात होती है पेरेंट्स के लिए, क्योंकि समटाइम्स लगता है बच्चों का मूड ख़राब है, समटाइम्स लगता है कि बच्चे तो शायद ऐसे ही होते हैं, कि समटाइम्स लगता है इसके फ्रेंड्स नहीं हैं तभी ये ऐसा रिएक्ट कर रहा है। बच्चों में खून की कमी, बच्चों में आयरन की कमी बहुत बड़ा रीज़न है बच्चों की चिड़चिड़ेपन की। इसके साथ साथ आयरन की कमी से बहुत सी ऐसी चीज़ें, कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते क्योंकि हम इसको बहुत लाइट लेते हैं। और इस बीमारी को कहा जाता है एनीमिया। अब एनीमिया क्या है, क्यों होता है, इससे क्या हो सकता है, इसका इलाज कैसे है और किस एज में होता है, इस पर बात करने के लिए डॉक्टर सफ़ी नियाज़ी हमारे साथ स्टूडियोज पर मौजूद है। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। अब एनीमिया, पहला सवाल तो ये आता है, जैसे मानूर ने बात की, कि सिर्फ बच्चों में होता है या ये बड़े होकर भी हो सकता है? नहीं, एनीमिया बच्चों के साथ साथ अडल्ट को भी इक्वली इफ़ेक्ट करता है। ये होता क्या है? एनीमिया बेसिकली आसान लफ्ज़ों में देखा जाए तो खून की कमी को एनीमिया कहा जाता है। तो इसका जो इंसिडेंस रेट है जो पाकिस्तान में तकरीबन बच्चों में अंडर पॉपुलेशन ऑफ 53 to 54% है। तो इसी तरह अडल्ट्स में भी ये इक्वली अफेक्ट कर रहा होता है, स्पेशली फीमेल्स में। सही, स्पेशली फीमेल्स। जी बिल्कुल, स्पेशली फीमेल्स। अच्छा, बेसिकली डॉक्टर साहब ये होता क्यों है, रीजन क्या है? मतलब रूटीन में सारी चीजें खा रहे होते हैं और बच्चों की तो डाइट बड़ी अच्छी होती है, हर वक्त खाते रहते हैं। इसमें मैं ये समझता हूँ कि पेरेंट्स की एजुकेशन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अक्सर पेरेंट्स को ये तो पता होता है कि उनके बच्चों को खून की कमी है, लेकिन ये नहीं पता होता कि उनको खून की कमी किस वजह से है या उसको कैसे हम प्रिवेंट कर सकते हैं। तो एनीमिया वैसे तो बड़ा ब्रॉड सब्जेक्ट है या ब्रॉड टॉपिक है, लेकिन मोस्ट कॉमनली जो एनीमिया की बच्चों में वजह पाई जाती है वो ग़िज़ाई किल्लत की कमी है, और उसमें भी आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। तकरीबन जो नेशनल न्यूट्रिशनल सर्वे के मुताबिक ऑलमोस्ट 49% बच्चे ऐसे हैं पाकिस्तान में जो आयरन डेफिशिएंसी का शिकार हैं। तो जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि ग़िज़ाई किल्लत की कमी की वजह से डॉक्टर साहब, ये तो थैलेसीमिया में भी खून की कमी और फिर एनीमिया में भी कोई लिंक है इनका, या ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं? जी बिल्कुल, जो मैं आपको बता चुका हूँ कि एनीमिया की बहुत ज़्यादा काजेज़ हैं, बहुत एक वास्ट टॉपिक है। तो मोस्ट कॉमन जो बच्चों में होता है वो न्यूट्रिशनल एनीमिया होता है, जिसको आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया कहते हैं। थैलेसीमिया भी एक काज है एनीमिया की, लेकिन वो पैथोलॉजिकल डिजीज़ है कह लें या इनहेरिटेड डिजीज़ कह लें, जिसमें बच्चों का जो खून जो है वो टूट रहा होता है जिस्म में, तो जिसकी वजह से उनको खून की कमी हो जाती है। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ पे एक और कन्फ्यूजन क्लियर कर दें प्लीज़, कि खून की कमी और आयरन की कमी क्या ये एक ही चीज़ है या मुख्तलिफ चीज़ें? नहीं, देखिए पहले मैं बता चुका हूँ कि एनीमिया का मतलब है खून की कमी होना। फिर खून की कमी की वजूहात बहुत सारी हो सकती हैं। इसमें सबसे
बड़ी वजह जो बच्चों में है वो आयरन की कमी है। जिस तरह बच्चों में जो बच्चे स्पेशली कॉ मिल्क बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होते हैं, या जिनको प्रॉपर वीनिंग फूड स्टार्ट नहीं की जाती, या जो प्रोलॉन्ग मदर फीड पे रहते हैं, अक्सर मैं ये समझ रही होती हैं कि उनका बच्चा दूध मदर फीड ले रहा है, लेकिन उसको ये नहीं पता होता कि कब उसके साथ वीनिंग फूड स्टार्ट करनी होती है और वो प्रोलॉन्ग फीड करवा रही होती हैं, तो उनमें मोस्टली आयरन डेफिशिएंसी हो जाता है। इसी तरह कॉ मिल्क में बहुत ज़्यादा आयरन कंटेंट कम होते हैं, तो बच्चे मोस्टली हमारे पास जो आ रहे होते हैं डेली बेसिस पे वो कॉ मिल्क पे बहुत ज़्यादा होते हैं और उनमें आयरन डेफिशिएंसी अनीमिया होगा। बिल्कुल सही। तो अब इसका सबसे पहले तो पता कैसे चलेगा कि बच्चा खुदा न खास्ता एनीमिया का शिकार हो गया, और दूसरा ये कि क्या ये बड़ों में भी होती है? जी बिल्कुल, ये बड़ों में भी, मैं आपको ये बता चुका हूँ कि स्पेशली फ़ीमेल में भी आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया होता है। इसमें बड़ी कॉमन सी अलामात हैं जो माएँ बड़ी आसानी से हमें आके बता रही होती हैं, ख़ुद आके बता रही होती हैं। इसमें सबसे पहली अलामत यही है कि बच्चों में चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा महसूस होने लग जाता है, बच्चों में बहुत ज़्यादा थकावट का शिकार हो जाते हैं, बच्चे थोड़ा सा काम करते हैं, थोड़ा सा भागते हैं तो बच्चे अपने आप को थकावट महसूस करते हैं अपने आप के अंदर। बच्चों में मस्कुलर पेन, बच्चे आके बता रहे होते हैं कि हमें जिस्म में दर्द है। अक्सर पेरेंट्स भी आके कह रहे होते हैं कि जी मेरा बच्चा आता है खेल के तो कहता है जी मेरी टांगों में दर्द होना शुरू हो गया है, मेरे जिस्म में दर्द होना शुरू हो गया है। इसके अलावा साथ साथ एक बहुत कॉमन चीज़ लैक ऑफ एपेटाइट, बच्चों में बिल्कुल भूख नहीं लगती। जी बिल्कुल, ये सारे ऐसी अलामात हैं जो बहुत ही कॉमन हैं। और इसके अलावा जो स्पेशली स्कूल गोइंग जो बच्चे हैं उनमें साहब ये बातें सुनकर सारी की सारी माएँ जो हैं जो बच्चों को पूरा एफर्ट करके खिलाती हैं तो परेशान हो जाएंगी कि ये तो खुदा न खास्ता हमारे बच्चों की एनीमिया तो नहीं है, क्योंकि बच्चे तो अगर भूख भी लगी तो वो रेजिस्ट करते हैं, हमने खाना नहीं है। जी बिल्कुल, मैं जैसे मैंने स्टार्ट में बताया कि पेरेंट्स को ये पता होता है, हमारे आके खुद बता रही होती हैं माएँ कि जी मेरे बच्चे को खून की कमी है, लेकिन इस चीज़ की उनको एजुकेशन नहीं होती कि ये क्या वजह क्या है या इसको हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो बाकी और भी काफ़ी सारी अलामात हैं जिसमें रिपीटेड इन्फेक्शंस उनको ज़्यादा हो रही होती हैं जिनको अनीमिया होता है स्पेशली बच्चों में। उसके अलावा माउथ अल्सर्स बच्चों में हो रहे होते हैं। और लास्टली एक बड़ी इम्पॉर्टेंट ईटिंग डिसऑर्डर कह लें, पाइका जिसको हम कहते हैं, कि बच्चे नॉन फूड आइटम खा रहे होते हैं जिसमें मट्टी, चूना, इवन के नाखून ये नॉर्मल नहीं कंसीडर किया जाता कि बच्ची सीमेंट, जी बिल्कुल सीमेंट मट्टी खाएं तो ये नॉर्मल नहीं जी नॉर्मल नहीं है। ये अनीमिया का ही अलामात में से एक अलामात है कि बच्चे मट्टी खाना शुरू कर देते हैं, मट्टी की क्रेविंग होती है बच्चों को। जी बिल्कुल, इवन के ये पेंसिल मुंह में रख रहे होते हैं, वो चबा रहे होते हैं, जी बिल्कुल, नेल बाइट कर रहे होते हैं, ये कर रहे होते हैं। ये सारी अलामात हैं अनीमिया की। सही हो गया। तो डॉक्टर साहब अब इसका हल क्या है? जब पता चल जाए आयरन की कमी है तो फिर क्या करें? क्योंकि इस एज में पेरेंट्स सबसे ज़्यादा परेशान इसलिए होते हैं कि हमने बच्चों को सप्लीमेंट्स नहीं देने, अब दवाइयों पे लगा दिया तो सारी ज़िंदगी दवाइयों पे। जी बिल्कुल, इसमें जैसे मैं बता चुका हूँ कि ग़िज़ाई किल्लत है, तो ग़िज़ाई किल्लत आपने आयरन कंटेंट बढ़ाना है, ऐसी खुराक बच्चों के लिए लेनी है जिसमें आयरन कंटेंट ज़्यादा है। तो इसमें तीन चीज़ें मैं तीन कलर बताऊंगा जो माओं को स्पेशली पेरेंट्स को याद रखने चाहिए, जिसमें रेड, ग्रीन और ब्राउन कलर हैं। रेड से आप ये याद रखें कि गोश्त जितने भी रेड मीट हैं, कीमा, कलेजी, वो आपने उनको देनी है। अनार हो गया, एप्पल हो गया, रेड कलर है, वहाँ से आसानी से आपको अंदाज़ा हो सकता है कि इसमें आयरन कंटेंट ज़्यादा है। इसी तरह ब्राउन कलर में आप खजूर देख लें, उसके अलावा आलू, पोटैटो वगैरह, उसमें आयरन कंटेंट एग योक में ज़्यादा होता है। और ग्रीन में सारी आपकी ये ग्रीन वेजिटेबल्स आ रही होती हैं, वहाँ जैसे पालक हो गया, तो वहाँ से ये तीन कलर सिर्फ याद रख लें पेरेंट्स, तो वहाँ से उनको अंदाज़ा हो सकता है कि किस चीज़ में आयरन ज़्यादा है, और आयरन इनके इस्तेमाल ज़्यादा करने से उनमें आयरन डेफिशिएंसी। अब एक सवाल है, अब जिस तरह का आपने कहा कि कलेजी और गोश्त है, हम देखते हैं कि ब्रायलर गोश्त आ रहा है, चिकन आ रहा है, या फिर फार्म की बकरियां हैं, और फिर उनकी कलेजी के हवाले से कहा जाता है अगर बड़ा गोश्त भी है तो उसमें भी जानवरों को जिस तरह से इंजेक्ट किया जाता है उनकी ग्रोथ के लिए, और जो फीड दी जाती है कि वो जल्दी बड़े हो जाते हैं, तो वो जिगर को इफेक्ट तो नहीं करती कि वो वही जिगर अगर कलेजी बच्चे खाएं या बड़े खाएं तो वो मुतासिर हो सकते हैं? ये भी तो एक मिथ पाई जाती है। मैं स्पेशली ये कह रहा हूँ कि रेड मीट, रेड कलर मैंने जो बताया कि रेड मीट का इस्तेमाल किया जाए। रेड मीट मोस्टली ये बीफ,
मटन ये होते हैं। जी। अगर चिकन लेना भी है तो वो आपको ये फॉर्म जो आप कह रहे हैं इसमें जो चिकन मिलता है वो उसका इस्तेमाल ना करें, लेकिन देसी अगर आपको मिल जाता है तो उसका इस्तेमाल करने से भी तो बड़ा मुश्किल इलाज बता रहे हैं आप तो आसान सा इलाज बताएं। लेकिन ये जो 3-4 चीज़ें जो मैंने बताई हैं, खजूर हर घर में बड़ी आसानी से मिल जाती है, होती भी है जी बिल्कुल होती है। पेरेंट्स को नहीं पता कि उसमें आयरन कंटेंट है, अब दे नहीं रहे होते, वो दे सकते हैं। उसके अलावा एप्पल हर जगह से हर घर में अवेलेबल होता है और वो उसका इस्तेमाल ज़्यादा करें। डॉक्टर डॉक्टर साहब आपसे ये भी जानना चाहूँगी, चले आयरन की कमी बच्चों में तो आपने बताया, लेकिन ख़वातीन में भी और ख़ास तौर पे प्रेग्नेंट ख़वातीन में भी उनको भी आयरन के सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं, तो क्या ऐसा होता है कि माँ में अगर आयरन की कमी है तो बच्चा जो कंसीव किया हुआ है उसमें भी आयरन की कमी जी होगी? बिल्कुल। बल्कि इसकी एक इटियोलॉजी में ये भी है कि अगर मदर हर सेल्फ अनीमिक है, खून की कमी है, तो जब उसका जो बच्चा होगा उसमें भी खून की कमी ऑटोमेटिकली आ जाएगी, क्योंकि एक टिपिकल स्टोर होते हैं आयरन के जो बॉडी ने अपने अंदर रिज़र्व रखने होते हैं। तो अगर शुरू से स्टार्ट से आयरन कंटेंट कम होगा तो ऑटोमेटिकली बच्चा स्टार्ट से ही उसको आयरन डेफिशिएंसी होना शुरू हो जाएगी। तो ये प्रोलॉन्ग्ड इलाज है, इसका ट्रीटेबल है, या फिर ये हम सिर्फ अपनी खुराक से ग़िज़ा से ठीक कर सकते हैं? जी बिल्कुल। सबसे पहले ग़िज़ाई किल्लत, जैसे मैंने बताया 3 कलर आप याद रखें। इसके अलावा बाकी और भी फूड्स हैं जो आयरन जिनमें होता है, उसका इस्तेमाल। जब आसान हल ये लगता है कि आप जाएँ जाके डॉक्टर से पूछें और 2 या 3 वक्त की दवा है वो बच्चे को दे दें या बड़े को दे दें, ताकि उसी से ही जो है वो नहीं, पहले सबसे पहले तो आपने डाइटरी इनटेक अच्छा करना होता है। सही ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल है कि सबसे पहले डाइटरी डेफिशिएंसी जिसकी है उसको बढ़ाना है। उसके बाद दूसरा जो ऑप्शन है और जो डॉक्टर स्टार्ट ही करेगा वो है आयरन मेडिकेशन। आयरन मेडिकेशन ईज़िली हर जगह से हर हॉस्पिटल में अवेलेबल होती हैं। आयरन स्टार्ट करना चाहिए और आयरन जो है तकरीबन 2 से 3 महीने के लिए स्टार्ट किया जाता है और सिंपल सी डोज होती है, दिन में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा मैक्सिमम। मोस्टली बच्चों में तो सिरप फॉर्म में दिए जाते हैं, वो देना होता है। अच्छा, यहाँ पे मैं एक और बात भी बताना चाहूँगा कि अक्सर पेरेंट्स हमारे पास आते हैं और वो उनको आयरन स्टार्ट किया जाता है और वो खुद से बंद कर देते हैं 10 दिनों में या इवन के 2 हफ्तों में बंद करके आ जाते हैं, क्योंकि फॉलोअप इसका जो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया के लिए जो ट्रीटमेंट ले रहे होते हैं 2 हफ्ते पे उनका फॉलोअप हम करवाते हैं। तो अक्सर जब 2 हफ्ते के बाद आते हैं तो वो कहते हैं जी हमने बंद कर दिया। क्यों? वजह बताने पे वो बताते हैं कि ब्लैक स्टूल, काला पखाने उनको शुरू हो गए थे और वो ये अज्यूम कर लेते हैं कि ये जी बच्चे के पखाने में खून आना शुरू हो गया। अच्छा। तो बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं। आयरन का कलर ऐसा है, उसी की वजह से बच्चों का जो स्टूल है वो डार्क हो सकता है, ब्लैक कलर हो सकता है, इवन के बच्चे थोड़ा बहुत लूज स्टूल भी कर सकते हैं। तो वो आयरन की वजह से है। अच्छा डॉक्टर साहब, लेकिन समटाइम्स ऐसा भी तो होता है ना कि जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं, वो कोई सप्लीमेंट हमें बताते हैं तो हम उसका ओवरडोज ले लेते हैं, दोबारा वही सिम्टम्स आए तो दोबारा लिए। जिस तरह विटामिन डी के भी अगर ज्यादा ले लें तो बहुत ज्यादा स्वेयर कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, तो इसके क्या आयरन की क्या स्वेयर कॉम्प्लिकेशंस? बिल्कुल, मैं एक और बात भी ये पेरेंट्स को बताना चाहूँगा कि अक्सर जैसे पेरेंट्स को, जैसे मैं बताया स्टार्ट में, कि उनको पता चल जाता है कि बच्चे को खून की कमी है। बच्चे का रंग जो है, स्पेशली जो पाम एरिया है वो पेल हो जाता है। अगर उसको पाम को कंपैरिजन किया जाए सेम एज के बच्चे को जिसको खून की कमी ना हो, या इवन के अपने साथ आप कंपैरिजन करें तो बच्चे का जो हाथ होगा जिसको आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया होगा या अनीमिया होगा तो वो पेल होगा, तो वो उनको पिलाहट का शिकार हो जाएगा। जी वो बिल्कुल पिलाहट होता है। इवन के वाइट, अगर वाइट है तो इसका मतलब है सीवियर एनीमिया है। अच्छा जी, सीवियर एनीमिया है तो उसकी फिर फर्दर ट्रीटमेंट उनको इवन हॉस्पिटलाइज भी करना पड़ सकता है। तो बच्चों को जैसे मैंने बताया कि पेरेंट्स को फ़ौरन पता चल जाता है कि इनको खून की कमी है, तो वो क्या करते हैं, खुद से जाके सेल्फ मेडिकेशन आयरन ख़रीद लेते हैं, जो मैंने बताया इजीली अवेलेबल है, बड़ा चीप उसकी प्राइसेस हैं, इजीली अवेलेबल है और ख़ुद से स्टार्ट करना शुरू तो ये जो बच्चे नॉन फूड आइटम्स खाते हैं, जैसे कैंडीज़ हो गई या फिर वो बने हुए फ्राइज़ बने हुए मार्केट के और ड्रिंक्स हो गए, ये भी कॉज करते हैं? जी बिल्कुल, ये जंक, मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि पेरेंट्स को ये तो पता होता है कि इनके बच्चों को खून की कमी है, लेकिन ये नहीं पता होता कि अक्सर पेरेंट्स आके कहते हैं कि हमारा बच्चा तो बहुत खाता है। फिर जब उनको हम थोड़ा सा हिस्ट्री लेते हैं तो वो पता ये चलता है कि जंक फूड
چائے کافی، جیسے میں جو کافی یا چائے ہیں یہ آئرن کی ابزارپشن کو کم کر دیتے ہیں. تو چائے کافی زیادہ لے رہے ہوں گے، جنک فوڈ بہت زیادہ لے رہے ہوں گے، تو پھر ان میں بھی آئرن ڈیفیشنسی آٹومیٹیکلی ہو جائے گی کیونکہ آئرن اس میں نہیں ہوتا. اچھا پیرنٹس کا تو ہوتا ہے نا کہ بچہ اگر کھانا نہیں کھا رہا یا چاول نہیں کھا رہا، دودھ نہیں پی رہا، تو کم از کم وہ بازار کا جوس پی رہا ہے، کچھ تو کھا رہے ہیں. کچھ تو پیرنٹس کھا اکثر رہے کہتے ہیں ہیں کچھ تو کھا رہے ہیں، چلو کچھ بھی کھا لے. اسی طرح میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی ڈاکٹر صاحب کہ آئرن کی کمی، ہم نے تھوڑا سا خواتین کا بھی ایشو یہ ٹچ کر لیا بچوں کے ساتھ ساتھ، کیا مرد حضرات میں بھی آئرن کی کمی ہوتی ہے؟ جی ہو سکتی ہے، کیونکہ ان کا تو ویسے گوشت کا انٹیک میلز کا آئی تھنک بہت زیادہ ہوتا ہے. ایسے ہی ہے رضوان؟ کچھ کہوں چلے رہنے دیتے ہیں، کیونکہ ہر جگہ اگر ہم خواتین کو دیکھیں تو خواتین جو ہے زیادہ تر جنک فوڈ یہ پسند کری ہوتی ہے، مرد حضرات زیادہ شنواری گوشت یہ چیزیں کھاتے ہیں. جی بالکل، مرد میں کمپیریٹیولی کم ہوتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے. لیکن میں بچوں میں اور فیمیلز میں اسپیشلی یہ زیادہ آئرن ڈیفیشنسی انیمیا افیکٹ کر رہا ہوتا ہے. تو بات وہ میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ جو سیلف میڈیکیشن کرتے ہیں تو آئرن کی ایک پراپر ڈوز ہوتی ہے. ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں ان کے ویٹ کے حساب سے اور ان کی سیویرٹی آف جو سمٹمز ہیں اس کے حساب سے ہم آئرن کی ڈوز کیلکولیٹ کرتے ہیں. تو پیرنٹس کیا کرتے ہیں، خود سے بازار سے آئرن خریدا اور خود سے سٹارٹ کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ان میں آئرن اوور لوڈ ہونے کے چانسز ہیں. اور آئرن اوور لوڈ ہو تو آئرن اوور لوڈ کی بہت زیادہ کمپلیکیشنز ہیں. جگر افیکٹ ہو سکتا ہے، دل افیکٹ ہو سکتا ہے، ایون کہ اسکن افیکٹ ہو سکتی ہے، اور بھی بہت زیادہ. اچھا ایک اور چیز آپ سے جاننا چاہوں گی ڈاکٹر صاحب، اکثر اوقات جب ڈاکٹر ہمیں کوئی سپلیمنٹ دیتے ہیں تو وہ اس کے ساتھ ہمیں بتاتے نہیں ہیں کہ کیسے لینا ہے، کیونکہ ان کو نارملی لگتا ہے کہ ناشتے کے ساتھ لے لیں تو اٹس فائن. جب ہم جاتے ہیں فارمیسی پہ تو وہ ہمیں کہتے ہیں کہ آئرن سپلیمنٹ آپ نے سفید چیز کے ساتھ نہیں لینا، دہی کے ساتھ نہیں لینا، دودھ کے ساتھ نہیں لینا. اب یہ متس ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ ہم فارمیسی والے کے پاس ڈگری ہوگی ایسے ایکچولی ہم مان لیتے ہیں نا بات کی شاید واقعی کوئی ریزن ہو، ڈاکٹر نے جلدی میں نہ بتایا ہو، کیونکہ ہر بندہ ناشتے میں چائے نہیں لیتا، کچھ دودھ پیتے ہیں، کچھ دہی کھاتے ہیں. تو کیا آئرن کے سپلیمنٹس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ نہیں لینا سفید چیزوں کے ساتھ، یا متس ہیں یہ؟ نہیں، یہ بالکل متس ہیں. آئرن کو عموماً میلز کے ساتھ لینا چاہیے. کوئی بھی کھانا جیسے صبح کھایا ہے آپ نے، میں نے بتایا نا سمپل سی ڈوز ہوتی ہے، یا بچوں میں تو اسپیشلی ایک ٹائم دیا جاتا ہے یا 2 ٹائم میکسیمم دیا جاتا ہے. تو یہ میل کے ساتھ آپ لے سکتے ہیں، میل کے فوراً بعد. اس سے زیادہ بڑی کیا نعمت ہوگی کہ آپ کھجوریں کھائیں اور اس سے یا پھر آپ بادام کھائیں یا پھر آپ آلو گھر میں بچوں کو بنا کے کھلائیں. مارکیٹ سے جو خرید کے آپ نے بچوں کو کھلانے ہیں جو کہ پتہ نہیں کس آئل میں ان کو بنایا گیا ہے، تو اس سے بہتر ہے آپ گھر میں بنا کے کھلائیں، اور اس سے بچے بھی اور بڑے بھی. جو قدرتی غذائیں ہیں اس میں بہت بڑی طاقت بھی ہے اور بہت ساری ڈیفیشنسیز کو دور کرنے کی بھی صلاحیت موجود ہے. ڈاکٹر صاحب اب چونکہ ہم ان ساری چیزوں کی بات تو کر رہے ہیں، تھیلیسیمیا، انیمیا. اب انیمیا بچوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اب تو ماڈرن ایج ہے تو بچے موبائل پر یا اسکرین ٹائم ان کا زیادہ ہو گیا ہے. اسکول میں بھی وہ ایکٹیویٹیز اس طرح کی نہیں ہیں. بہت سارے اسکولز ایسے ہیں جہاں پر فزیکل ٹریننگ کا یا فزیکل ایکٹیویٹیز کی اتنی اسپیس نہیں ہے، بچے بند رہتے ہیں، پارکس میں بھی کم جاتے ہیں. وہی ٹائم پیرنٹس کی کوشش ہوتی ہے کہ گھر میں گزار لیں، سردی ہے یا گرمی ہے. وہ بھی بچوں کو ان ایکٹیو کرتی ہے. کیا وہ بھی لیڈ کر سکتی ہے اس طرح کی چیز کو؟ پیرنٹس کنفیوز نہ ہو جائیں کہ جی اب بچہ اگر ان ایکٹیو ہے فزیکلی تو کہیں انیمیا کا شکار تو نہیں ہے؟ نہیں، باقی علامات بھی تو ہوں گی نا. جیسے میں نے بتایا، اگر وہ کھیلے گا تو بہت جلدی تھکاوٹ محسوس کرے گا، اریٹیبل ہو جائے گا. باقی علامات یہ بھی تو ہیں ساتھ ساتھ، ان کو بھی تو دیکھنا ہوگا. اس میں کنفیوژن کی بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر دیکھیں یہ تو موڈ سوئنگز ہیں نا، جو نہیں کھیلنا چاہتا تو اس کو زبردستی تو آپ نہیں کھلوائیں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صفی، آپ کے قیمتی وقت کا. آپ نے آئرن کی کمی کے حوالے سے خواتین میں، بچوں میں اس کی کیا کمپلیکیشنز ہوتی ہیں ہمیں آگاہ کیا. ہم بات کر رہے تھے آئرن کی کمی، خون کی کمی، کس طرح ہم ان کو نیچرل وے میں وہ چیزیں جو ہمارے کچن میں موجود ہیں ان کے تھرو حل کر سکتے ہیں. سپلیمنٹ اگر زیادہ لیں گے تو کیا ہوگا، کم لیں گے تو کیا ہوگا. اچھا ایک مزیدار چیز ہے کہ اگر ہم میانہ روی رکھیں گے نا، اگر زیادہ لیں گے تو بھی نقصان ہے، کم لیں گے تو بھی نقصان ہے. تو میانہ روی، اب اعتدال کے ساتھ چلنا یہ بہت ضروری ہے. اور یہ صرف خوراک کے معاملے میں نہیں، زندگی میں جتنے بھی معاملات ہیں ان میں اگر ہم اعتدال سے آگے بڑھیں گے تو اس کے لیے وہ ہمارے لیے اچھا ہے. تو اب اعتدال کا تقاضا یہ ہے کہ ہم بھی ایک بریک لے لیں، تھوڑا سا پاز لے لیں. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں، دیکھتے رہیے صبح پاکستان. بچت اپنائیں، معیشت بچائیں.
तवानाई की बचत का अहद करें, मुल्क की तरक्की में हाथ बटाएं। जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर खुशामदीद। और आज है मंडे। मंडे को क्या खास होता है रिजवान? हफ्ते का पहला दिन होता है, बहुत बिजी दिन होता है, बहुत ज़्यादा लोग स्ट्रेस्ड आउट होते हैं, उनको इंतजार होता है कि अभी तो वीकेंड गुजरा है, अगला वीकेंड कब आएगा। तो पहला दिन ही हम आगाज ही ऐसे करते हैं कि जैसे पता नहीं कितना मुश्किल है, कितना लेकिन भारी हमें भी काम है। इंतजार होता है, और जिनका का? इंतजार है और वो आ गए हैं स्टूडियो में हर मंडे को हमारे साथ मजर शहजाद साहब मौजूद होते हैं। मैं मुश्किल चीज़ों की बात कर रहा था, आपने तो आसान चीज़ की बात कर दी और मज़ेदार चीज़ की बात की है आपने, और मज़ेदार चीज़ कार्टून होते हैं। बिल्कुल जनाब, और मजर शहजाद साहब एक तस्वीर के जरिए ना अक्कासी कर देते हैं हमारे इर्द गिर्द क्या। और अस्सलाम वालेकुम मजर शहजाद साहब। वालेकुम अस्सलाम। आज तो ब्लैक मतलब हालांकि मंडे है और ब्लैक डे मना रहे हैं आप लोग। ने आगाज किया ना, स्ट्रॉन्ग कलर है ना जरा, ये तो है खूबसूरत। लेकिन हर कलर का एक पैगाम होता है, और आप तो चूंकि ब्लैक एंड व्हाइट में चलते हैं, हम तो ऐसे ही जो रंग आ गया। अली ज़फ़र का गाना भी है ना, रंगी हैं तो रंगों हाँ से जी, भी जो ज्यादा। सुबह सुबह मिल गया पहन के आ गए। आप तो बड़ी तैयारी करके आते हैं रिजवान और मानूर, और देखते हैं आज बड़ी अब तैयारी कीजिए। और अब हम नाज़रीन को जरा चीज़ मजेदार सी एक न्यूज़ भी दे दें। न्यूज़ ये है जी कि इंसान के जहन में चिप लगा दी गई है, और वो उस चिप के जरिए अब सोचने से कंप्यूटर को कंट्रोल कर रहा है। अब माउस को तो उसने कंट्रोल कर लिया है, अब उस पर क्लिक करना बाकी है। जी जनाब, और जिस इंसान के दिमाग में ये चिप लगाई गई है वो इंसान बिल्कुल ठीक है और बज़ाहिर सेहतमंद नजर आ रहा है। ये कहना है जी न्यूरालिंक के मालिक एलॉन मस्क का कि जिस शख्स पे हमने चिप लगाई थी वो बिल्कुल ठीक है, और वो अपने दिमाग के जरिए कंप्यूटराइज्ड माउस को भी कंट्रोल कर सकता है। और ये एलॉन मस्क का कहना है, जिन्होंने ये बात एक्स अच्छा, ये सारे इस तरह के काम कर रहे हैं। ये लोगों को अर्थ के जरिए दूसरे जो सैयारे हैं वहाँ पर ले जाने के लिए भी उन्होंने कंपनी का आगाज़ किया है, फिर स्पेस की सैर कराएंगे। अब ये टेलीपैथी के बारे में हम पढ़ा करते थे मुख्तलिफ नॉवेल्स में, मुख्तलिफ कहानियों में, टेलीपैथी के जरिए किसी का दिमाग कंट्रोल किया जा सकता है। अब दिमाग के जरिए कंप्यूटर को कंट्रोल करेंगे। कंप्यूटर के बारे में भी ये कहा जाता है कि वो भी तो दिमाग ही है, जो उसका CPU होता है या फिर जो प्रोसेसिंग यूनिट होता है वो तो कंप्यूटर दिमाग ही है। तो अब उसको कंट्रोल करेंगे ये उस चिप के जरिए जिस शख्स के दिमाग में ये लगाई है, और उसको न्यूरोलॉजी से कनेक्ट किया गया। अब उसका शिनाख्त नहीं बताएगी कि कौन शख्स है, लेकिन अब हमें क्या पता किसके जहन में, किसके दिमाग में ये चिप लगा दी। लेकिन अच्छी बात यह है कि सेहतयाब है, कोई ऐसा एक्सपेरिमेंट जो है ना उसका कोई रिएक्शन नहीं सामने आया फिलहाल। और अब रुख करते हैं एक ऐसी खबर का जो कि हम अपने बचपन में कहीं ना कहीं सुनते आए हैं, अपने छोटे बहन भाइयों, अपने बच्चों या अपने इर्द गिर्द के छोटे बच्चों जो मुंह में कुछ भी डाल देते हैं, क्रेविंग होती है, जिस तरह अभी डॉक्टर साहब भी कह रहे थे, इसी तरह बच्चे सिक्के खा लेते हैं कभी, और ये बड़ा इमरजेंसी की सिचुएशन होती है, पेरेंट्स को फौरन उनको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ता है। लेकिन ये काम इस दफ़ा एक बच्चे ने नहीं किया, ये किया है मगरमच्छ ने। और मगरमच्छ का ये जो बच्चा था इसने भी ये शरारत की, लेकिन उसने एक सिक्का नहीं खाया, इसने 70 सिक्के खा लिए। और नायाब नस्ल का ये मगरमच्छ था, इसके सिक्के खाने की वजह से चिड़िया घर में जो है ना खलबली मच गई। और ये नायाब इसलिए कि इसकी स्किन जो है वो सफ़ेद है। अब इस एक यहाँ पर हम बहुत सारे लोग हैं हमारे जो कि अपने मुख्तलिफ क्या कहें, रिवायात कहें, अपने अकायद कहें, कि वो सिक्के फेंकते हैं पानी में, मन्नत मांगते हैं तो सिक्का फेंक दिया, अगर किसी की यादें मिटानी है तो सिक्के फेंक दिए, और अगर कुछ भी करना है तो अपने आप सुकून के लिए अपनी मर्जी के मुताबिक। अब वो उस आबी मखलूक के लिए कितने ख़तरनाक हो सकते हैं उसकी मिसाल इस खबर में है कि उस मगरमच्छ में जो कि पहले से ही नायाब है और उसकी जो आबादी है वो मादूम हो रही है, उसके पेट में सिक्के चले गए। अब उसके खून टेस्ट किया गया तो पता चला कि इसके पेट में सिक्के हैं, लिहाजा उसको अब इलाज किया गया। बाकियों के भी उसकी वजह से चेक करना पड़ा कि बाकी मगरमच्छ तो मुतासिर नहीं है, लेकिन बाकी सियाने निकले और उन्होंने सिक्के नहीं वो ऐसे होता है ना कि एक दोस्त को आगे करते हैं और पीछे से सारे दोस्त भाग जाते हैं, तो मगरमच्छों ने भी ये किया कि एक दोस्त को आगे किया और पीछे से सारे दोस्त भाग के। जहाँ हम बात करते हैं रंगों का, तो कायनात की हर चीज़ में खूबसूरत मुख्तलिफ रंग मौजूद हैं जो कि हमें इस होने का पता देते हैं कि इस निज़ाम हस्ती को चलाने वाली ज़ात
بہت بڑی ہے. کوسے قزح کے رنگ ہماری زندگی کے رنگ ہوتے ہیں اور ایسے ہی رنگ ایک پرندے کے پروں میں بھی موجود ہیں اور ایک وائلڈ لائف فوٹوگرافر نے ان رنگوں کو اپنے کیمرے میں محفوظ کر لیا ہے. اچھا, ان فوٹوگرافر کا بھی یہ کہنا ہے کہ یہ جو جب انہوں نے تصویر کو کلک کیا تب انہیں بھی اس چیز کا آئیڈیا نہیں تھا کہ اس پرندے کو اللہ تعالیٰ نے اتنا خوبصورت بنایا کہ جیسے ہی سورج کی روشنی اس کے پروں سے ٹکرانے کے بعد نکلتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوسے قزح کے سارے رنگ موجود ہیں. پرزم جیسے کام کرتا ہے ایسے اس کے پروں نے کام کیا ہے اور یہ جو تخلیق ہے یہ بلا شبہ اس ہستی کے حوالے سے بڑا واضح پیغام ہے, بڑا واضح ثبوت ہے کہ وہ قدرت رکھتا ہے, ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اور اس نے جو بھی بنایا ہے وہ بہت ہی انوکھا, بہت ہی منفرد اور بہت ہی خوبصورت بنایا. تو اب اس فوٹوگرافر کو کہنا ہے کہ یہ جو پرندہ ہے یہ انہوں نے اس کو انٹینشنلی کلک نہیں کیا, بالکل کلک جناب, کرنے کے بعد پتہ چلا. اور یہ آپ دیکھیں کہ جب یہ اپنے پر لہرا رہا تھا تو واقعی کوسے قزح کے رنگ جو ہے نظر آ رہے تھے اور یہ قدرت ہے اور ہمیں ہر چیز میں جو ہے قدرت نیچر نظر آ رہی ہوتی ہے. اور سم ٹائمز رضوان ہوتا ہی ہے کہ ہم بڑی اچھی چیز لیتے ہیں اور وہ چیز اتنی اچھی نکلتی نہیں ہے, جب ہم اسے ٹھیک کراتے ہیں تو وہ اور زبردست نکل آتی ہے. سم ٹائمز ہم جو ہے کسی ایسے کاریگر کے پاس اس کو لے کے جاتے ہیں نا کہ وہ اس کو صحیح کر دیتے ہیں. یہ جو کاریگر بولے نا آپ نے, اب ایک کاریگر ہے فوٹوگرافر, اس نے تصویر بنا دی ایک اور مجموعی طور پر 2024 کی جتنی بھی تصویریں بنی تھیں جو مقابلے کے لیے گئیں 6500 تصاویر, ان میں مقابلہ تھا بہترین تصویر کا, بہترین فوٹوگرافر کا. اب ایک تصویر نے ان کو فوٹوگرافر آف دا ایئر بنا دیا. بالکل جناب, اور یہ فوٹوگرافر آف دا ایئر ہیں جی ایلیکس ڈاسن, اور انہوں نے کیا کیا ہے کہ ویل کی ہڈیوں کی تصویر بنائی ہے اور اس تصویر نے پتہ کتنی تصویروں کو شکست دی ہے, 6500 تصویروں کو شکست دی ہے. اور زیر آپ جو ڈھانچہ تھا ویل کی ہڈیوں کا, یہ انہوں نے وہ تصویر تھی جس کو انہوں نے ایک کمپٹیشن میں سبمٹ کروایا اور سبمٹ کروانے کے بعد یہ انڈر واٹر فوٹوگرافر آف دا ایئر 2024 قرار پائے ہیں. اور یہ جو زبردست کاریگری کی ہے نا انہوں نے, اس کی وجہ سے ان کو یہ اعزاز بھی حاصل ہوا ہے. اور مانور نے کاریگر بھی کہہ دیا. بالکل جناب, کیونکہ کاریگر کی میرے پاس ایک بڑی زبردست تھی ایک نیوز تھی, لیکن وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب رخ کرتے ہیں جہاں ہم کاریگری کے حوالے سے بات کرتے ہیں. تو رضوان, ہم نے پروگرام کا سٹارٹ کیا پیار سے, عشق سے, محبت سے, پھر ہمارے درمیان شادی سے, انجام بھی رضوان نے بتا دیا. پھر ہمارے درمیان آج بھی آرٹسٹ موجود ہیں, کچھ بنا رہے ہیں, کچھ تخلیق کر رہے ہیں, کچھ نے تخلیق کیا اور بڑے ڈیفرنٹ طریقوں سے کیا. تو آج ہم ذرا رخ کرتے ہیں کہ ایسی شاعری کا جو کہ ہے تو ایک مہینے کے نام پہ, بھادو کے نام پہ, لیکن انگریزی زبان کی شاعری ہے. شاعری میں زندگی کے عکس نمایاں ہیں اور وہ شاعری ہے جی مدیحہ ارسلان کی. جی, مدیحہ ارسلان حنیف صاحبہ ہیں اور انگریزی میں شاعری ہے. اور شاعری تو شاعری ہوتی ہے, وہ اردو میں ہو, پنجابی میں ہو, انگریزی ہو, لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ زبان تو میڈیم ہوتا ہے سننے کا, سمجھنے کا, کہنے کا. تو جس بھی زبان میں آپ اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہیں, ترجمانی کرنا چاہیں تو وہ اچھی ہو تو وہ اچھی لگتی ہے. بالکل جناب, اور ہمارے درمیان موجود ہیں آج مدیحہ ارسلان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکریہ. مدیحہ کی یہ بک آپ کے سامنے ہماری اسکرین پر آپ کو نظر آ جائے گی. بھادو اس کا نام ہے اور انگریزی زبان کی بک ہے, بہت زبردست سے جو اس کے کور پیج ہے. مجھے یہ بتائیے گا اس بک کی تھیم کیا ہے بیسکلی؟ اس کی تھیم زندگی ہے. اس میں ہر لائف ایز اٹ از, اس میں ہر وہ بات ہے جو زندگی میں ہم گزارتے ہیں یا زندگی ہمیں گزارتی ہے. دکھ, خوشی, سب کچھ, غم, بچے کی پیدائش, انوائرمنٹ, پولیٹکس, سوسائڈ بامر, پیار, عشق, صوفیزم, everything that you go through life, وہ سارا کچھ اس میں موجود ہے. تو یہ وہ تو ساون سے تعبیر کیا جاتا ہے, آپ نے اس کا نام رکھا ہے بھادو, کیونکہ ساون سے کیا تعبیر کیا جاتا ہے؟ ساون جو جسے میں زندگی کے تقریباً جتنے بھی اتار چڑھاؤ ہے, اگر دکھ ہیں زندگی میں, برسات بھی ہے, اور شاعروں نے زیادہ استعمال بھی کیا ساون کا موسم. اچھا, بھادو کیوں؟ اوکے, بھادو کیوں؟ بھادو بہت گھٹن کا مہینہ ہوتا ہے نا, ہاں, اور اس گھٹن کے مہینے سے نکلنے کی ایک کوشش ہے. سو اٹس اے بریک فرام آپریشن. بھادو اس لیے بھی کہ 11 مہینوں میں پنجابی کے ایک یہ واحد مہینہ ہے جو فیمنن ہے. اچھا, جی, یہ کیسے فیمنن؟ جی, لینگویج, اکارڈنگ ٹو دا لینگویج اٹس اے فیمنن منتھ. اچھا, جی,
اینڈ اس کی بڑی مزے کی مت بھی ہے. ساون میں خواتین اپنے گھروں کو مطلب میکے جاتی ہیں, ان کو بھیجا جاتا ہے, وہ جھولے ڈالتی ہیں, پی کے گھر بھائی بہن مزے سسرال سے دور, اور بھادوں میں پرانے وقتوں میں ان کو واپس آنے کے لیے کہہ دیا. تو وہ یو نو دا فیلنگ آف مسنگ دیئر پیرنٹس یا یادوں کے ساتھ اور اپنی آزادی کو کھو دینے کا جو تھا دکھ, وہ ہے بھادوں. رخصتی کے بعد پھر رخصتی ہے, ایک اور رخصتی ہے. جب کی ایک نظم ہے اس میں, ہوم سک, اس کو پیج پلٹتے میں نے دیکھا, اور یہ وہ احساس ہے جس کو ہم بیان نہیں کرتے اکثر, ہم کہہ بھی نہیں سکتے, سننے والا سمجھ بھی نہیں سکتا. شاعر کیسے ترجمانی کرتا ہے ان تمام احساسات؟ دیکھیے جو فراق ہے نا وہ ہمیشہ سے ہے, انسان کی پیدائش سے لے کے اس کے وصال تک فراق رہے گا. تو یہ جو ہوم سکنس کی فیلنگ ہے نا, ٹو میٹ دا بلاوڈ, اگر ہم اس کو صوفیزم میں کہیں کہ مجھے اپنے عاشق سے یا اپنے معشوق سے ملنے کا جو درد ہے وہ دیٹ از ہوم سکنس, اور وہ ہمیشہ آپ انسان کے ساتھ چلتی رہتی ہے. وہ خالی پن اس وقت تک دور نہیں ہوتا جب تک اس کا وصال نہ ہو جائے. لیکن آپ جس طرح اب ہم ریالٹی کے حوالے سے زندگی کی بات کریں, جب وصال ہو جاتا ہے تو واٹ نیکسٹ, یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ واٹ نیکسٹ, ابھی بھی وہ خالی پن دور نہیں ہوا. میں نے آپ سے بات کی نا فراق کی, وہ فراق جو ہے وہ اصل عشق کا ہے, وہ عشق شادی والے عشق کا نہیں ہے. I can understand this. لیکن بیسکلی ہم جب کسی سے مل بھی لیتے ہیں, جو ہماری ہوم سکنس ہے یا جو ہمارا دل چاہ رہا ہوتا ہے, اس کے بعد بھی ہم سم ٹائمز لائف میں سیٹسفائیڈ فیل نہیں کر رہے ہوتے. ہم اکثر پوچھتے ہیں زندگی میں واٹس نیکسٹ. اگر یہ بھی مل جائے جس کی اتنی خواہش ہے, جس کے پیچھے اتنی زیادہ ہم نے جس کی طلب رہی, جس کے پیچھے اتنی تگ و دو کی, تو اس کے بعد کیا ہے؟ عشق الہی جس کو مل جائے اس کی تگ و دو ختم ہو جاتی ہے. واہ زبردست, کیا بات ہے. وہ وصال ہے. وصال یہ نہیں ہے کہ ہم نے میری کتاب چھپ گئی, میں ٹی وی پہ آ گیا, مجھے ایوارڈز مل گئے, نشان امتیاز مل گیا. یہ دیٹ از اگین اے میڈیم. ہم اویکننگ ہوتی ہے نا ہمارے اندر جو یہ ایمٹینس کی جو آپ خالی پن کی بات کر رہی ہیں نا, وہ یہ سارے میڈیمز ہوتے ہیں. ان کو اسٹیج بائی اسٹیج, یا ہماری یہ کہہ لیجئے کہ ہماری زندگی کے اسٹیپس ہوتے ہیں جن میں اویکننگ ہو جاتی ہے. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ انہیں کیا چاہیے, کیسے چاہیے. لیکن جو خالی پن ہے نا, وہ ایک کریٹیو انسان کے دل میں ہمیشہ ہی رہے گا, کہ جب تک اس کو وہ الٹیمیٹ فرید الدین عطار نہ مل جائے, جب اس کو رومی کا عشق نہ مل جائے, تو وہ جو جب وہ عشق وہ پا گئے تو ان کے اندر ایمپٹینس ختم ہو گئی. تو وہ سیڑھی ہے جو کہ آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ چڑھتے ہیں, جی اسٹیپ بائی اسٹیپ چڑھیں گے آپ, اور یہ اتنی آسان بھی نہیں ہے. لیکن ایک اور چیز مدیحہ صاحبہ آپ سے میں جاننا چاہوں گی, بھادو جس طرح آپ نے کہا فیمنن مہینہ ہے, اور فیلنگز کے حوالے سے جب بات کریں تو اکثر اوقات جو مرد اور خواتین کی جو فیلنگز ہیں وہ کہا جاتا ہے کہ آئی ہیو بین تھرو دس, مجھے آئیڈیا ہے. لیکن اکثر خواتین کہتی ہیں کہ نہیں ہے, کیونکہ خواتین کا جو لائف سٹرکچر ہے, جس طرح ہوم سکنس کے حوالے سے آپ کی پوئم کے حوالے سے بات کی, اپنا گھر چھوڑنا, پھر اپنے گھر جانا بھی تو اپنا ایک اور گھر چھوڑ کے جانا, تو وہ ہماری فیلنگز کو ہی, کیا آپ کو لگتا ہے کہ مرد اور خواتین ایک ہی امتحان سے زندگی میں گزرتے ہیں, یا ان کی فیلنگز سیم ہوتی ہیں محبت کو لے کے, کسی چیز کو لے کے, اپنے عاشق کو لے کے, یا ڈفرینٹ ہوتی ہیں؟ ہر انسان مختلف ہے, اور کسی ایک انسان کو بھی ڈبے میں بند نہیں کیا جا سکتا. عورت سے بھی مختلف ہے. ایکوالٹی اور ایکوٹی میں بہت فرق ہے. صحیح. اگر میں یہ کہوں کہ مجھے گھر چھوڑنے کا اتنا دکھ نہیں تھا جتنا مجھے اپنی ماں کا گھر چھوڑنے کا اتنا دکھ نہیں تھا جتنا مجھے دکھ یہ تھا کہ اب میں روز ان کے سائے میں نہیں ہوں. یو نو, سو اینڈ ہر جگہ سے, مطلب آدمی بھی اگر اپنی جگہ کو چھوڑ کے دوسری جگہ جاب کے لیے چلا جاتا ہے, پڑھنے چلا جاتا ہے, تو ہوم سک تو وہ بھی فیل کرتا ہے. اب وہ کس طرح فیل کرتا ہے وہ اپنے الفاظ میں بیان کرے گا. ہم فیلنگس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ عورتیں ہی سب فیل کر رہی ہوتی ہیں, یا اگر کوئی کرائسس سے گزر رہے ہیں, اگر کسی بھی کرائسس سے گزر رہے ہیں, تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ مرد اس کرائسس سے نہیں گزر رہا یا اس کو اس کا درد محسوس نہیں ہو رہا. ہاں
मीडियम ऑफ एक्सप्रेशन कुड बी ए डिफरेंट थिंग, बट इंसान तो इंसान ही है ना. जो भी इंसान महसूस कर सकता है, जिसके दिल में दर्द है, वो उसको उसी डिग्री के हिसाब से महसूस और कुछ लिख करेगा. के इसको बयान करते हैं, कुछ खामोश रह के, कुछ दोस्तों में बैठ के. एक और चीज़ आपसे जानना चाहूँगी, बड़ी सेंसिटिव से आपने जो चीज़ों को कवर किया है इसमें, और जो इसका थीम है आपने कहा घुटन का महीना, तो ये सेंसिटिविटी कब आपकी लाइफ में आना शुरू हुई? जब आपने लिखना शुरू किया स्कूल कॉलेज लेवल पे, या बड़े होके जब प्रैक्टिकली लाइफ को देखा? जो सेंसिटिव होता है ना, जो महसूस करने वाला है, हसास इंसान होता है, वो पैदा ही वैसे होता है. ठीक है ना. क्रिएटिविटी इज़ समथिंग विच इज़ गॉड गिफ्टेड. आप उसको पॉलिश करते हैं. मेरा फर्स्ट इंसिडेंट जिसने मुझे पहली दफ़ा लिखने पे मजबूर किया था, वो हम थे उस वक्त 14-15 साल के, और गर्ल्स स्कूल था हमारा, और हमारा बड़ा एक क्लोज़ ग्रुप था, और हमारी एक बहुत ही खूबसूरत दोस्त थी. हम उनकी बर्थडेज पे और मतलब घर में आना जाना और सब कुछ, और हमारे साथ उस दोस्त का बंगाली नौकर, सॉरी आई शुड नॉट हैव सेड दैट, एक नौकर उनके हमारे साथ ही बड़ा हुआ, वो भी बच्चा था, वो भी, और वो थोड़ा सा हमसे बड़ा था, एंड ही अटेम्प्टेड रेप ऑन हर व्हेन देयर वाज नोबडी एट होम, एंड शी वाज किल्ड इन दिस प्रोसेस. तो वो पहली दफ़ा जो मैंने अपनी आवाज़ उठाई, तो वो इसके खिलाफ थी. ज़बरदस्त. तो आपने तो अपनी आवाज़ उठाई, ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि आवाज़ उठाना और अपने जज्बात का इजहार करना, फिर उससे बाकी लोगों को तक़वियत मिलती है. अब हम देखते हैं कि आपका एहसासात के हवाले से क्लैरिटी होना बहुत लिखने के लिए जो मुसन्नफ़ है अदीब कहलाता है, और वो मुआशरे की तश्कील करता है. अदब समाज का आईना भी है. अंग्रेज़ी मीडियम ज़्यादा लोग नहीं पढ़ते पाकिस्तान में. शायरी की बात भी करें तो शायद अंग्रेज़ी लिटरेचर वाले भी कम पढ़ते हैं. इसका इंतखाब ये मुश्किल फ़ैसला था, ये किसी की ख्वाहिश थी, ये अपनी चाहत थी? अच्छा, एक तो ये कि क्योंकि हमारा स्कूल का मीडियम जो है अंग्रेज़ी है, ऑफिशियल लैंग्वेज अंग्रेज़ी है. बर सग़ीर में, पाको हिंद में 4,1600 ज़बानें बोली जाती हैं. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द डायलेक्ट्स. ज़बान ने मेरा इंतखाब खुद किया. अच्छा. हाँ, और लेकिन ज़बान ने तो किया, लेकिन मैंने अपनी मिट्टी को नहीं छोड़ा. इसमें आपको कमली मिलेगी, इसमें आपको मेहर मिलेगा, इसमें आपको तस्बीह मिलेगी, और जिसके को फुट नोट्स में मैंने अंग्रेज़ी में जिस तरह भी हो सका ट्रांसलेट किया है. अच्छा. क्योंकि हर लैंग्वेज का एक अपना कल्चर और अपना ईथॉस होता है, वो उसी लैंग्वेज में ही बेस्ट एक्सप्रेस्ड होता है. Burning desires, oblivious no more, I am quite aware. The Kaaba would be your abode, sitting at the feet of my beloved, where the gravity pulls the soul, and the body becomes weightless. And the body becomes weightless. ज़बरदस्त. क्या खूबसूरती से इश्क हकीकी की जो आपने अक्कासी की है इसमें. और बेसिकली जिस तरह इसमें आपने कहा कि शुरू में ही बयान कर दिया कि इसमें किस तरह के थीम को लेकर चली हैं, ज़िंदगी का दुख, गम, खुशी, सोसाइटल जो इश्यूज है वो भी इसमें कवर हुए हैं. सो बेसिकली जब आप माहिर तालीम भी हैं, तो उसमें भी जब माहिर तालीम होते हैं वो भी बड़े इश्यूज़ को मद्देनज़र रखते हैं कि हमने तालीम के ज़रिए बच्चों में शोर उजागर करना. अब ये कितना ज़रूरी है, क्योंकि जब सेंसिटिव होते हैं, शायरी के लिए कोई पॉलिश तो करते हैं. स्कूल में जो टीचर्स क्रिएटिव राइटिंग की कुछ ना कुछ वो भी आपको पॉलिश कर रहे होते हैं. तो क्या आप भी ये चीज़ें मद्देनज़र रखते हैं? ऑफ कोर्स, उसके बगैर तो हम टीचर्स हो ही नहीं सकते ना. हर बच्चे की एक अपनी इंडिविजुअलिटी है, और उसमें क्या खासियत है या उसके अंदर क्या ऐसी चीज़ है जो वो उजागर नहीं कर पा रहा, थोड़ी सी कमी रह रही है. वी हैव टू फोकस ऑन दैट, नॉट ऑन द एकेडमिक रिजल्ट के इसने और सारे A+ लेने, क्योंकि वो आपको शायद प्रोफेशनल सक्सेस तो दे दे, लेकिन आपकी एक मुकम्मल शख्सियत की तरतीब नहीं है. और शख्सियत की तरकीब मुकम्मल करना ये है टीचर का काम, और ये है पेरेंट्स का काम. और जो अपने आप में मुकम्मल होगा वो क्योस नहीं फैलाएगा. जो खाली लोग होते हैं, जो मुकम्मल नहीं होते, अपने आप को नहीं पहचान पाते, वो क्योस का बाइस बनते हैं अपने लिए भी और मुआशरे के लिए भी. मदिहा साहिबा, ये तो आपने बड़ी ज़बरदस्त बात की है कि टीचर जो है वो मुकम्मल करता है. अब जो
رویہ یا پھر جو طرز عمل بن چکا ہے وہ کریکولم ہے, اور کریکولم میں جو اجتماع آپ کے سامنے ہے, مجموعی طور پر 40 ہیں 50 بچے کلاس میں بیٹھے ہیں, تو ان کو ایک ہی طرح سے ٹریٹ کر دیا جاتا ہے, اور کویسچن ہے تو ان کو ایڈریس نہیں کیا جاتا. اب انسان تو پیدا ہی سوال کرنے کے لیے ہوا ہے, وہ ہر چیز پہ تجسس کرتا ہے اور سوال کرتا ہے. اب ادیب جو ہمارے معاشرے کے ایک طرح سے استاد بھی ہیں, وہ پروفیشنلی پڑھائیں یا نہ پڑھائیں, لیکن ان کی کتاب کا کہنا, ان کا لکھنا کتنا ضروری ہے کہ اس تمام استادوں کو ان پیرامیٹرز پر سوچے وہ اور اس پر عمل بھی کریں. دیکھیں, ٹیچرز ٹریننگ از ویری امپورٹنٹ, دس از ون ایسپیکٹ, بٹ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ جو بھی ٹیچر بنتا ہے وہ ٹیچر کیوں بنتا ہے, کیا اس کے اندر یہ پیشن موجود ہے, کیا وہ واقعی میں کچھ دینا چاہتا ہے بچوں کو یا اس قوم کو یا اس ملک کو, اور پھر کیا وہ اپنے آپ کو اس طرح سے ٹرین کرتا ہے کہ جو وہ ڈیلیور کرنا چاہتا ہے وہ پوری طرح سے ڈیلیور ہو رہا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ جو بات ہے کہ ہمیں ٹیچرز نے پڑھایا, ہم سب کو, کوئی ڈاکٹر بن گیا, کوئی انجینئر بن گیا, کوئی کہاں پہنچا, کوئی کہاں, ہم سب کی تنخواہیں اپنے ٹیچر سے ہمیشہ زیادہ ہیں. تو جو پیشنیٹ ٹیچرز ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا, ان کو کی فردر ٹریننگ کرنا, اور پھر ان کو ریوارڈ کرنا ایک ایسا عمل ہے جس سے یہ انکریجمنٹ ان میں مزید بڑھے کہ وہ بچوں کو کیسے. آپ نے 40-50 بچوں کی بات کی ایک کلاس میں, الحمدللہ میں نے کسی ایسے اسکول میں نہیں پڑھایا جس میں 40-50 بچے ہوں. اور ایک رواج بہت عام اب قائم ہو گیا ہے کہ سوال برائے سوال کرنا یا آرگیومنٹ فار دا سیک آف آرگیومنٹ. میں نے اپنے بچوں کو بھی یہی بتایا کہ سوال سوچ سمجھ کے کیا جائے کہ واقعی میں وہ سوال ہو جس کا جواب آپ لینا چاہتے ہوں. صرف سوال اس لیے نہ کیا جائے کہ آپ کسی کو نیچا دکھانا چاہیں. بالکل زبردست. سو یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے جو ہمیں سیکھنی پڑے گی اور سکھانی بھی پڑے گی. بالکل صحیح. اور ایک بڑی زبردست بات کی نا مدیحہ ارسلان صاحبہ نے کہ ہم میں سے کوئی ڈاکٹر بن گیا ہے, کوئی اینکر بن گیا ہے, کوئی انجینئر بن گیا ہے, کوئی کیمرے پہ آ گیا, کوئی پروڈیوسر بن گیا, لیکن سوال جو ہماری ساری تعلیم کا, ساری مشقت کا ہے, وہ سوال آخر میں یہ آتا ہے کہ کیا یہ جو ہم سب کچھ بنے ہیں اس میں ہم انسان بھی بنے ہیں جو احساس کر سکے, جو کسی انسان کی صرف انسان ہونے کے ناطے اس کی قدر کر سکے, اس کی عزت کر سکے, اس کا تکریم کر سکے. بالکل جناب. اور ایٹ دا اینڈ آپ نے بڑی زبردست سی بات کی ہے کہ ہم نے سوال جو ہے وہی پوچھنا ہے جو کہ ہم جاننا چاہتے ہیں, کسی کو نیچا دکھانے کے لیے نہیں پوچھنا. بہت شکریہ مدیحہ ارسلان صاحب آپ کے قیمتی وقت کا, آپ نے اتنی زبردست سی شاعری ہمارے ساتھ شیئر کی ہے, اور جو سینسٹیوٹی ہے, جو کائنات کے رنگ ہیں, جو ہمارے سوشل ایشوز ہیں, ان کو بڑے اچھے طریقے سے اپنی کتاب میں بیان بھی کیا ہے. سو اسی پہ پروگرام کا اختتام کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے ارد گرد کی چیزوں کو محسوس کرنا ہے. جو آپ کے ارد گرد چیزیں ہیں ان کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آواز اٹھانا, جہاں پہ پڑے وہاں پہ آواز اٹھائیں, جہاں پہ آپ کو روکنا پڑے اس کو روکیں, اور سب سے زیادہ ضروری ہے اپنے آپ سے شروع کریں. زیادہ سیریس تو نہیں ہو گیا؟ نہیں. اب آپ نے جو چیزیں محسوس کرنی ہے اس میں بجلی کے تار کو آپ نے محسوس نہیں کرنا, اگر چولہا جل رہا ہے تو آپ نے اس کو نہیں محسوس کرنا, اور اگر کوئی خاموش بیٹھا تو اس کو آپ نے محسوس نہیں کرنا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.